बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं रीत सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग जी? तो गाइस, आज हमने रीड करनी है अपने नावल की सेकंड एपिसोड। तो इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलें। आए जी, एपिसोड स्टार्ट करते हैं। जाने रात का कौन सा पहर था जब जामिन की आंख कमरे में गूंजती सिसकियों से खुली। लाइट बल्ब की रोशनी में जामिन ने कमरे में देखा हुरैन सामने दीवार के साथ टेक लगाए ठंडे फर्श पर बैठी रो रही थी। किस बात का शौक मना रही हो? दिमाग ख़राब कर दिया तुमने मेरा। दफ़ा हो जाओ यहाँ से। लानत तेरे थे, लानत तेरी ज़िंदगी दूते। जामिन इतनी ज़ोर से था कि हुरैन फ़ौरन उठी और वॉशरूम में घुस गई। वॉशरूम का दरवाज़ा बंद करके शावर खोलकर कपड़ों समेत पानी के नीचे खड़ी होगी। आंसू थे कि रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। बार बार हुरैन को थोड़ी देर पहले भी अपने वजूद की तस्लील याद आ रही थी। कैसे जामिन ने इसके वजूद इसकी रूह की धज्जियाँ उड़ाई थी। इतना वहशियाना रवैया, इतना जुनून। हाथों के जख्म का दर्द तो इसे महसूस ही नहीं हो रहा था। इसे तो रह रहकर जामिन का वहशियाना रवैया याद आ रहा था। काफ़ी देर बाद हुरैन के जिस्म में कपकपी तारी होने लगी। इसका वजूद कांपने लगा और इसको अपनी सांस रुकती हुई महसूस हुई। कांपते हाथों से शावर बंद करके वो वहीं ज़मीन पर बैठ गई। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो होश हवास से बेगाना हो गई। सुबह 7 बजे जामिन की आंख मोबाइल की रिंग से खुली। साइड टेबल पर पड़ा मोबाइल उठाकर कान से लगाया। हाँ बोलो, नींद में डूबी आवाज़ में कहा गया। सर, सलमान शाह बार बार थाने के चक्कर लगा रहा है। कभी डीएसपी साहब से फ़ोन करवा रहा है, कभी खुद आकर चीख रहा है, तंग आ रहा है, कर रहा है हमें। अब आप हुक्म करें सर। जी, आगे क्या करना है? इंस्पेक्टर यासिर ने सारी सूरत हाल बताने के बाद आखिर में जामिन से अगले हुक्म का पूछा। यासिर, आने दो इसे, चीखने चिल्लाने दो। इसकी चीखों से तो मुझे सुकून मिलेगा। जामिन के चेहरे के तासुरात एकदम सख्त हो गए थे। ओके सर जी। कॉल काट कर जामिन ने कमरे में इधर उधर देखा, लेकिन हुरैन से कमरे में कहीं ना नजर आई। फिर बेड से उठकर वॉशरूम का दरवाज़ा खोला तो वो खुलता चला गया। सामने हुरैन को फर्श पर बेहोश पड़ा देखकर जामिन को परेशानी ने आ घेरा। जल्दी से इसकी तरफ बढ़ा और उसे पुकारने लगा। चवल आदमी, तू मर जा जाके किसी पास से। अड्डे पुलिस मुकाबले होंगे, तू भी मर जा किसी पुलिस मुकाबले से पीछे। हुरैन, हुरैन उठो। हुरैन के ठंडे वजूद को अपनी बाहों में उठाकर अब उसे ड्रेसिंग रूम में ला चुका था। हुरैन को चेयर पर बिठाकर वो अलमारी की जानिब गया और अपना एक ट्राउज़र और शर्ट निकाल कर हुरैन के करीब और इसे पुकारने लगा। हुरैन उठो, फ़ौरन उठो और ये कपड़े चेंज करो। हुरैन उठो। हुरैन का पूरा जिस्म बुखार में तप रहा था और हल्का हल्का कांप रहा था। जामिन की आवाज़ पर इसने आंखें खोलकर देखा, लेकिन फिर आंखें बंद हो गई। फिर जामिन ने कपड़े चेंज करने में हुरैन की मदद की, लेकिन हुरैन बार बार बेहोश हुई थी। जामिन ने हुरैन को अपनी बाहों में उठाकर कमरे में आकर बेड पर लेटा दिया। फिर ब्लैंकेट उड़ाया और साइड ड्रा से फर्स्ट एड बॉक्स निकाल कर इसके दोनों हाथों पर ट्यूब लगाने लगा। फिर उठा और हाथ धोकर आया और हीटर ऑन करके वापस हुरैन के पास बेड पर आकर बैठा ही था कि इसका मोबाइल फिर से बजने लगा। क्या मुसीबत है? झंझला कर कहते हुए इसने फ़ोन पिक किया, ये देखे बगैर के कॉल किस किया। हाँ बोलो। मरहम तो इतना ला रहे इसका बेचारा बड़ा सगा होता अल्लाह तिब्बे गैरत से बेजारी से पूछा गया। एसपी जामिन अली शाह। डीएसपी साहब की आवाज़ पर जामिन ने फ़ोन कान से हटाकर स्क्रीन पर नंबर देखा तो एकदम अलर्ट हो गया और एक बार फिर फ़ोन कान से लगा कर कदरे आराम से बोला। यस सर। जामिन, आज मीटिंग और मैं चाहता हूँ तुम मीटिंग के बाद मुझसे मिलकर जाओ। वही ऑफिसर्स के केस के बारे में डिस्कस करना है मैंने। डीएसपी साहब ने कहा। ओके सर, जामिन ने कहा। और हाँ, बिजनेसमैन सलमान शाह के केस को भी देख लेना। डीएसपी साहब फिर गोया हुए। ओके सर। फ़ोन रखकर एक दफ़ा फिर हुरैन की तरफ मतवज्जा हुआ। इसके माथे पर अपने होंठ रखे वो फिर दोनों गालों को छुपा। काश हमारी ज़िंदगी में वो तूफ़ान ना आया होता हुरैन, तो आज तुम्हारी ये हालत ना होती। आज की सुबह कितनी हसीन होती हम दोनों के लिए। जब मर जाके चवला, वो तुम्हारी ज़िंदगी में तूफ़ान लेके आई थी ना। हुरैन के बालों को अपनी उंगलियों से सहलाते हुए जज्बात से आरी लहजे में बोला। फिर उठा और अलमारी से अपने कपड़े निकाल कर वॉशरूम में चला गया। 15 मिनट बाद शावर लेकर आया तो खासा फ्रेश लग रहा था। तौली से बाल खुश किए और यूनिफॉर्म चेंज करके तैयार हुआ। मोबाइल, वॉलेट, पिस्टल लेकर अब वो रूम का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला। हुरैन को एक नज़र देखने की भी जहमत न की। नीचे आया तो बड़ी अम्मा किचन से निकली थी। जामिन को आता देखकर इसके करीब आई। कहा, जामिन पुत्र, नाश्ता तैयार है। थोड़ा जहर मिला कर दबो जामिन पुत्र नो नाश्ते विच। मामा ने नाश्ता किया अम्मा? जामिन ने अम्मा से पूछा। बड़ी मुश्किल से नाश्ता करवा कर दवा दी है। आप रात को इनसे नहीं मिले थे ना, तो मैं नाराज़ थी। अम्मा ने फिक्रमंदी से कहा। मैं मामा के पास जाता हूँ, आप ऐसा करें, एक गर्म दूध का गिलास और अंडा बॉयल करके हुरैन को खिला दीजिएगा और साथ में पेन किलर भी दे दीजिएगा। इसको बुखार है, देख लीजिएगा इसको, और मामा का कोई जोड़ा दे दीजिएगा इसे। शाम को इसके कपड़े ले आऊँगा मैं। कहकर वो रुका नहीं बल्कि पाकीज़ा शाह के कमरे की तरफ गया। जामिन जब पाकीज़ा के कमरे में आया तो वो जाने किन सोचों में, कौन सी सोचों में गुम थी। ऑफ वाइट कलर का सूट पहने वो बेड पर बैठी थी। दुपट्टा नमाज वाले स्टाइल में लिपेटा हुआ था, रंग गोरा। उम्र के इस हिस्से में भी वो काफ़ी पुरकशिश थी, लेकिन हालात ने बहुत अफसरदा बना दिया था। इनके चेहरे से उदासी साफ वाज़ेह थी। जामिन आहिस्ता से चलता हुआ इनके पास आया, इनके सामने बेड पर बैठ गया। मामा नाराज़ है मुझसे? जामिन इनके दोनों हाथ नरमी से पकड़ता हुआ पूछने लगा। कल मैंने कितना इंतज़ार किया तुम्हारा। इन्होंने जामिन को देखते हुए शिकवा किया। सॉरी मामा, आइंदा ऐसे कभी नहीं करूँगा।
ان کے سامنے بیٹھا وہ شرمندگی سے کہہ رہا تھا وہ ابھی نے کیا بتایا تھا کہ وہ کچھ بھی غلط کرتا ہے تو اس کے آنکھیں نہیں ملا پاتا. کل بھی اس لیے نہیں آیا کہ ان سے ملنے، اس لیے ابھی بھی شرمندہ سے بیٹھا تھا، سر جھکائے کہ کہیں ضامن کے چہرے سے وہ کچھ اندازہ نہ لگا لے. اس وقت تو پہلے والا ضامن کہیں سے نہیں لگ رہا تھا جو ہر وقت چہرے پر سختی لیے ہوتا تھا. تو بندہ دے کالے کرتوت کرے ہی نہ کہ ماں کو لے کے چہرہ لکانا پوے. چول جی اب بے غیرت آدمی. تم تو میرے شیر بیٹے ہو، میری زندگی، میری کل کائنات صرف تم ہو ضامن. ماں کے دل کا چین ہو تمہیں نہیں دیکھتی جب تک میں تو چین نہیں آتا مجھے. یہ کہتے ہوئے انہوں نے محبت سے ضامن کا ماتھا چوما. سوری ماما. شرمندگی سے کہتا ہوا ان کو ضامن کوئی چھوٹا سا بچہ لگا. اب پھر جا رہے ہو؟ انہوں نے اس کی یونیفارم کو دیکھ کر کہا. جی ماما جانا تو ہے نا ڈیوٹی پر، لیکن فکر نہیں کرے جلدی آ جاؤں گا اور آپ اپنا خیال رکھیے گا. بے محبت اور احترام سے کہنے کے بعد ان کے دونوں ہاتھوں کا بوسہ لیا. اللہ کی حفاظت میں رہو میرے بیٹے. جا کے کسی ٹرک تھلے آ. انہوں نے اس کا ماتھا چوما اور پھر ضامن جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا. بہو رانی اٹھو. ہاں یہ کیا حال ہو گیا؟ کل تو جب آئی تھی تو کھلتے گلاب جیسی تھی، آج کتنی مرجھائی بھی لگ رہی ہے. اور پھر ہاتھوں پر نکلے چھالے، چہرے پر انگلیوں کے واضح نشان، گردن اور بازوؤں پر نیل. سونا رب مشکل آسان کرے اس بچی کی. وہ بندے نے چوکلوے تو مشکل آسان. اماں کو حرین کی حالت دیکھ کر اس پر بہت ترس ہے. انہیں پتہ تھا ضامن حرین کو اپنے انتقام کے لیے لے کر آئے، لیکن اب اس سب میں اس معصوم کا کیا قصور؟ اماں حرین کو جگانے کی کوشش کر رہی تھی لیکن وہ کبھی آنکھیں کھولتی تو کبھی بند کر رہی تھی. بخار کافی تیز تھا. اماں نے بہت مشکل سے سہارا دے کر اسے اٹھایا اور بٹھایا. کچھ کھلا پلا کر انہوں نے اسے دوائی دی. جب کچھ بہتر ہوئی تو اماں اسے سہارا دے کر ڈریسنگ روم تک لے کر گئی اور ایک سادہ سا سوٹ ہاتھ میں دیا اور چینج کرنے کو کہا. کچھ دیر بعد وہ وہی جوڑا پہن کر آئی تو اماں نے اسے آرام کرنے کا کہا، خود چلی گئی. کچھ نہیں کری پولیس، سب فراڈ ہے. ایک دن ہو گئے لیکن میری بیٹی کا کچھ پتہ نہیں چلا. تم جتنے چاہے پیسے لے لو مجھ سے، لیکن مجھے میری بس بیٹی میری چاہیے. یہ کہہ کر سلمان فون بند کر چکا تھا. وہ ہر ذرائع سے ہر ممکن کوشش کر رہے تھے لیکن حرین کا کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا. دن کے بعد رات اور رات کے بعد اب صبح ہو گئی تھی لیکن حرین واپس نہیں آئی تھی. ایک قیامت تھی جو ان پر گزر رہی تھی. سمیہ شاہ اور رامین بس رو رہی تھی، مسلح پر بیٹھی حرین کے لیے دعائیں مانگ رہی تھی. رات 9 بجے وہ تھکا ہارا گھر پہنچا تو اس کے ہاتھ میں 2-3 شاپنگ بیگ تھے. بیگ اماں کو دیے اور کمرے میں رکھنے کو کہا. خود ماما سے مل کر اب وہ اپنے کمرے میں آیا تھا. سامنے بیڈ پر بلینکٹ اوڑھے حرین سو رہی تھی. اسے ایک نظر دیکھتا وہ الماری کی جانب گیا اور اپنے کپڑے لے کر واش روم میں گیا. کچھ دیر بعد نکلا تو حرین ابھی بھی ویسے سوئی تھی. کچھ سوچ کر بیڈ پر اس کے قریب آیا اور اس کے اوپر سے کمبل اتار کے ایک جھٹکے سے بازو سے پکڑ کر اپنے سامنے کھڑا کیا. حرین جیکو ضامن کی اس حرکت سے ایک دم نیند سے جاگی تھی. بوکھلا کے حیرت سے اس کو دیکھنے لگی. مہارانیوں کی طرح سونے کے لیے نہیں لے کر آیا میں تمہیں. آخر ایسا کیا ہو گیا جو تمہارے ڈرامے ختم نہیں ہو رہے؟ رات ہی کہا تھا تم سے بیوی کے کچھ فرض ہوتے ہیں. چلو کھانا لے کر آؤ میرے لیے. 5 منٹ میں واپس آنا تم نے. جب مر جا کے کھانے نا نیلا تھوتھا ملا کے لے آئی ہیں دے ہستے. ضامن ایک دم تھاڑا لیکن حرین تو بس حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی. شاید وہ اچانک جاگنے پر سمجھ نہیں پا رہی تھی کچھ بھی. دفعہ بھی ہو جو اب. ضامن پھر سے تھاڑا تو حرین ہوش کی دنیا میں واپس آئی اور پھر کمرے میں نہیں رکی بلکہ فوراً باہر نکلی اور سیڑھیاں اترنے لگی. آنسو ایک بار پھر اس کی آنکھوں سے بہ رہے تھے. خود اس کا جسم بری طرح درد کر رہا تھا. بخار کم ہو گیا تھا لیکن ہمت کر کے نیچے کیونکہ ایک دن میں سمجھ گئی تھی کہ ضامن بہت غصے والا ہے. ابھی وہ آخری سیڑھی سے اتری تھی کہ سامنے سے اماں ٹرے میں کھانا لیے آ رہی تھی. حرین کو روتا دیکھ کر وہ بھی گھبرا گئی. بہو رانی کیا ہوا؟ اماں نے فکر مندی سے پوچھا. جی وہ یہ کھانا ان کے لیے کھانا. اس کی زبان بھی اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی. ڈرے سہمے انداز میں کہا. ضامن پتر کے لیے؟ حرین کی بات سمجھتے ہوئے اماں نے پوچھا. جی. حرین نے کہا. آپ ضامن پتر کے لیے کھانا لینے آئی ہیں؟ اماں نے پوچھا. اماں کے سوال پر حرین نے جلدی سے سر ہلایا تو اماں نے ٹرے حرین کو تھما دی اور پھر اس کے سر پر پیار سے ہاتھ رکھ کر دعا دی اور چلی گئی. جبکہ حرین آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی اوپر آئی اور ڈرتے ڈرتے کمرے کا دروازہ کھولا. ضامن صوفے پر بیٹھا کسی سے فون پر بات کر رہا تھا. حرین کو دیکھ کر وداعی کلمات کہہ کر فون بند کر دیا. نہیں تھی اپنی ماں ایڈی بے ہوش ہے. پتہ ہی نہیں کہ کل دا میرا پتر کی چاند چاڑ کے آ گیا. حرین چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے قریب آئی اور اس کے سامنے ٹیبل پر کھانا رکھا. واپس مڑ کر بیٹھ کے ایک سائڈ پر کنارے سے لگ کر بیٹھ گئی. ضامن چپ کر کے کھانا کھانے لگا لیکن نظریں حرین پر تھی جو کہ بیڈ پر ڈری سہمی بیٹھی تھی. کل تو میں تمہارے باپ کے گھر لے کے جاؤں گا لیکن شام کو تمہیں لینے آؤں گا، یہ یاد رکھنا. حرین کو دیکھتا وہ نارمل انداز میں بولا لیکن حرین بس دل میں خوش ہوئی کیونکہ کہا کچھ نہیں. یہ پہن کر آؤ. کھانا کھاتے ہوئے وہ پاس پڑے شاپنگ بیگ میں سے ایک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا. جبکہ اس کی بات سن کر حرین کا دل زور سے دھڑکنے لگا. حرین مجھے غصہ نہ دلایا کرو. کل بھی تمہیں سمجھایا تھا میں نے. بار بار ایک ہی بات کہنے کا عادی نہیں ہوں میں. فوراً اٹھو. حرین کو ابھی تک کسی پوزیشن میں بیٹھا دیکھ کر ضامن کو ایک دم غصہ آیا تھا لیکن غصہ ضبط کرتا وہ قدرے آہستہ بولا لیکن انداز میں وارننگ تھی جس وجہ سے حرین فوراً اٹھی اور شاپنگ بیگ لے کر ڈریسنگ روم میں چلی گئی جو ضامن نے کہا تھا. حوث جو پوری کرنی ہونی انہیں پڑی. ضامن کھانا کھا کر موبائل میں لگ گیا. 15 منٹ بعد بھی جب حرین باہر نہیں آئی تو ضامن کو غصہ آنے لگا. حرین 2 منٹ میں باہر آؤ. تیز آواز میں کہتا بیڈ پر لیٹ چکا تھا. 2 منٹ سے پہلے حرین ڈریسنگ روم سے باہر آئی تھی لیکن وہی دروازے کے پاس کھڑی ہو گئی. ریڈ کلر کی لانگ نائٹی پہنے وہ پزل سے کھڑی تھی. یہاں قریب آؤ میرے. حرین کو دیکھ کر ضامن بہکے بہکے انداز میں بولا. جا مر جا کے چول آدمی کمینہ. زہر لگتا مجھے یہ بھی. او دا سکندر شادہ ہوندہ میرے منہ جو.
ज़ामिन के अंदाज से हुरैन का दिल ज़ोर से धड़का था। छोटे छोटे कदम उठाती वो ज़ामिन के करीब आई। हुरैन के करीब आते ज़ामिन इसे बेड पर गिरा और खुद इस पर झुक गया। अब वो उसके चेहरे के एक एक नक्श को चूम रहा था। ज़ामिन, हुरैन ने डरते हुए से पुकारा था। हुरैन प्लीज़, मैं थका हूँ, फजूल कुछ भी सुनने के मूड में नहीं हूँ। रात आहिस्ता आहिस्ता ठहर ली थी, लेकिन ज़ामिन का जुनून बढ़ता जा रहा था। मारी जावे ज़ामिन। हुरैन उठो, फ़ौरन उठो, तुम्हारे बाप के घर भी जाना है, पहले बहुत मुझे देर हो रही है। ज़ामिन यूनिफॉर्म पहने खड़ा था। इसे देर हो रही थी। थाने जाने से पहले इसे हुरैन को लेकर सलमान के घर भी जाना था। हुरैन को अभी तक सोता देखकर तेज़ आवाज़ में बोला। ज़ामिन की तेज़ आवाज़ से डर कर वो सोते से बौखला कर उठी। ज़ामिन ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ा बाल सेट कर रहा था। कुछ देर में हवास से आके जल्दी से वॉशरूम गई और 15 मिनट बाद वो बाहर आई। स्काई ब्लू कलर की कुर्ती और गोल्डन कैपरी में गोल्डन नेट का दुपट्टा ओढ़े वो ज़ामिन को बहुत खूबसूरत लगी। अपनी नज़रों का ज़ाविया बदल कर वो कीज़ और मोबाइल उठा रहा था। चलो जल्दी, में कहता वो बाहर कमरे से निकल गया। जो दुनिया तो ही निकल जा किसी पास यूँ। हुरैन भी इसके पीछे कदम उठाने लगी। अम्मा नाश्ता लगा दे। अम्मा को कहकर वो डाइनिंग टेबल की सरबराही कुर्सी पर विराजमान हो गया। अब दावत दूँ क्या मैं तुम्हें बैठने की? हुरैन सर झुकाए खड़ी अपने हाथों को तक रही थी जब ज़ामिन ने कदरे बेजारी से कहा। ज़ामिन के कहने पर हुरैन छोटे छोटे कदम उठाती ज़ामिन के दाएं तरफ वाली कुर्सी पर टिकी। हुरैन जिचनी क्या करो मुझे, अब हर काम के लिए दावत देनी पड़ेगी तुम्हें, जल्दी नाश्ता करो। हुरैन को सर झुकाए हाथों को तकते देखकर ज़ामिन तेज़ आवाज़ में बोला। हुरैन के हाथों पर अभी भी छाले थे, लेकिन ज़ामिन के डर से जल्दी जल्दी एक स्लाइस खाया और थोड़ी सी चाय पी। ज़ामिन को उठता देखकर वो भी उठ गई। अम्मा, मामा उठे तो नाश्ता करवा के दवा दे दीजिएगा, और अभी प्लीज़ एक चादर ला दे। अम्मा जब चादर लाई तो ज़ामिन ने हुरैन के ऊपर अच्छी तरह उड़ा दी। हुरैन को चलने का कहकर बाहर की जाने पड़ा। हुरैन ज़ामिन के पीछे चलने लगी। गाड़ी में मुकम्मल खामोशी रही। कुछ देर बाद ज़ामिन ने हुरैन के घर के सामने गाड़ी रोकी और पहले खुद बाहर निकला और हुरैन को भी बाहर आने का कहा। हाथ के इशारे से अंदर जाने का कहा। हुरैन भारी कदमों से अंदर जा रही थी। ज़ामिन अली की कॉल आने पर रुका और फ़ोन कान से लगा। हाँ बोल, जल्दी में कहा गया। SP साहब, ड्यूटी टाइम ऑन हो चुका, अब आप बता दें कब तक आएंगे? तभी हम कुछ केस के बारे में डिस्कस करेंगे। अली ने शरारत भरे अंदाज में कहा। ओ अपनी हद में रह, मेरा जब दिल करेगा मैं आ जाऊँगा, तेरे से मतलब? ज़ामिन पीछे हटने वालों में से नहीं था। जब मर जाके, मैंने तो जहर लग रहा। ये अच्छा है बॉस। अली के मजीद कुछ कहने से पहले वो कॉल काट चुका था। वो भारी कदम उठाती अंदर आती। एक तकलीफ दे ख्याल ने से आन घेरा। क्या गुजरी होगी इसके माँ बाप पर, जिनकी बेटी 2 दिन से गायब हो। आंखें फिर भीगने लगी थी। आपी, मामा, मामा जल्दी आए, आपी, पापा। रामीन जो कि सीढ़ियाँ उतर रही थी, हुरैन को देखकर खुश हुई। समिया और सलमान को आवाज़ें देने लगी। रामीन की आवाज़ें सुनकर समिया और सलमान भी बाहर आ गए। हुरैन को देखकर खुश हुए, जो कि रामीन के गले लग रही थी। फिर समिया ने इसे अपने गले लगा। हुरैन मेरी बच्ची। सलमान शाह भी आगे बढ़े। इससे पहले वो हुरैन को गले लगाते इनके कदम ज़ामिन की आवाज़ ने रोक लिए। रुकिए सलमान शाह, ज़ामिन की आवाज़ ने चारों नफूस को अपनी तरफ मतवजा किया। मगरूराना चाल चलता वो हुरैन के करीब और इसके बराबर खड़े होकर अपना बाजू हुरैन के कंधे पर फैलाकर शातिराना अंदाज में मुस्कुराया। पहले दामाद से तो मिल लें, फिर बेटी से भी मिल लीजिएगा। नज़र सलमान पर थी और लफ्ज़ चबा चबा कर अदा किए गए। ज़ामिन को देखकर जहाँ सलमान हैरान था, वहीं समिया भी शौक थी। वो दोनों ज़ामिन को पहचान चुके थे। इन्होंने आखिरी बार जब ज़ामिन को देखा तो 15 साल का था। इस वक्त भी रोबो दबदबे वाला और गोरा और पुरकशिश खूबसूरत नौजवान था। अभी अपनी पूरी वजाहत लिए इनके सामने खड़ा था, लेकिन इन दोनों की समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर 12 साल बाद ज़ामिन यहाँ क्या हुआ? पहचान तो लिया ना आप लोगों ने? क्यों चची? सलमान को देखते हुए आखिर में इसने समिया को मुखातिब किया। ज़ामिन के कहने पर समिया शाह ने इस बात में सर हिलाया। हुरैन मेरी बच्ची, ठीक हो ना बेटा? ये हाथों पे क्या हुआ बेटा? ये कैसे हुआ? समिया शाह फिर हुरैन की तरफ मतवज्जा हुई। इनकी नज़र हुरैन के हाथों पर पड़ी तो वो एकदम परेशान होगी। हुरैन के हाथ थाम कर फिक्रमंदी से पूछने लगी। समिया की बात सुनकर अब तुम हैरत से सब देखती। रामीन भी हुरैन की तरफ मतवज्जा हुई। हुरैन बेटा ये कैसे हुआ? सलमान भी हुरैन के पास खड़ा फिक्रमंदी से पूछने लगा। पापा वो गलती से जल गए। सबको परेशान देखकर हुरैन से झूठ से काम चलाना बेहतर समझा, लेकिन इसे क्या पता था इसके हाथ जलाई ज़ामिन ने इसके बाप को तकलीफ देने के लिए। हुरैन झूठ नहीं बोलते डार्लिंग, सबको सच बताओ ना। चलो मैं बता देता हूँ। हुरैन को फिर से अपने हसार में लेता वो बोला था, जबकि हुरैन ने लफ्ज़ डार्लिंग पर एक नज़र ज़ामिन पर डाली और फिर से सर झुका लिया। ये मैंने जलाए हाथ। वो एक्चुअली हुरैन ने एक छोटी सी गलती की थी, इसलिए इसकी सज़ा दे दी मैंने इसे। ज़ामिन ऐसे अपना कारनामा बता रहा था जैसे ये काम सी बात हो, जबकि इसकी बात सुनकर वहाँ खड़े तमाम नफूस अपनी जगह साख्त हो गए, जबकि सलमान का रंग एकदम सफ़ेद पड़ा। इसको बहुत कुछ गलत होने का अंदेशा हुआ। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? इसकी बात सुनकर सलमान एकदम गुस्से में आए थे। आवाज़ नीची रखो सलमान, तुम ये मत भूलो तुम्हारे सामने सैयद ज़ामिन अली शाह खड़ा। ज़ामिन इनसे भी तेज़ आवाज़ में बोला। हुरैन बार बार कुछ बोलने के लिए लब खोलती, लेकिन फिर ज़ामिन के डर की वजह से बोल ना पा रही थी। वो नहीं चाहती थी ज़ामिन कुछ भी कहे इसके माँ बाप से, लेकिन ज़ामिन का तो मकसद ही यही था कि वो कैसे चुप रहता। फिर अब तुम्हारी बर्बादी के दिन शुरू हो चुके हैं सलमान। तुम्हारे किए की सज़ा तुम्हारी बेटी को मिलेगी। दिन रात तड़पोगे तुम अपनी बेटी को देखकर, क्योंकि माँ का फाते अमल शुरू हो चुका है। कोई औकात नहीं है इसकी मेरी ज़िंदगी में, बल्कि एक अजाब है ये मेरे लिए, क्योंकि जब भी मैं इसे देखता हूँ मुझे तेरे किए गए गुनाह याद आते हैं। मैं चाहूँ तो तेरी बेटी के साथ भी वही कर सकता हूँ जो तूने किया था माजी में, लेकिन क्या करूँ, ये गैरत बीच में आ जाती है। बेशक तेरी बेटी है, लेकिन मेरी बीवी भी है।
ہاں لیکن تجھ سے زیادہ گر کے دکھاؤں گا میں تجھے سلمان۔ ضامن کے الفاظ وہاں کھڑے تمام نفوس کی سماعت پر ہتھوڑے کی مانند لگ رہے تھے۔ سلمان کی آنکھوں سے ماضی کی ایک جھلک گزری، سمیشہ کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے، جبکہ حورین بھی سر جھکائے رونے میں مشغول تھی۔ ضامن! سلمان نے ایک دم غصے میں پکارا، جبکہ ضامن ان سے بھی اونچی آواز میں چیخا، آواز نیچی رکھو سلمان، تم ایس پی سید ضامن علی شاہ کے سامنے کھڑے ہو، 1 منٹ میں تمہیں تھانے پہنچا سکتا ہوں۔ ضامن پلیز۔ حورین کا ضامن کی بات پر دل کانپا تھا، بے اختیار اس نے ضامن کو پکارا، اوکے کافی دیر ہوگی مجھے، شام کو آؤں گا اپنی بیوی کو لینے۔ کوئی ڈرامہ نہیں چلے گا حورین، شام کو پہلے بتا رہا ہوں تمہیں، اگر ڈرامہ کیا تو تم نے نتیجے کی ذمہ دار خود ہوگی، اوکے سلمان؟ ضامن گھڑی میں ٹائم دیکھتا کہنے لگا، آخر میں حورین کی طرف دیکھ کر اسے وارن کیا، ضامن میری بیٹی کو چھوڑ دو، اس معصوم نے کیا بگاڑا تمہارا؟ تمہیں بدلہ مجھ سے لینا نا تو مجھے مار دو جان سے، لیکن پلیز میری بیٹی کو بخش دو۔ سلمان اب ضامن سے التجائی انداز میں کہہ رہے تھے۔ ضامن کے تیور انہیں ڈرا رہے تھے کہ کچھ وہ 2 دن میں نوٹ کر چکے تھے، کچھ وہ ان 2 دن میں ٹوٹ گئے تھے۔ ہاں اتنی جلدی ہار گئے تم سلمان، ابھی تو گیم شروع ہوئی ہے۔ ضامن زہریلی ہنس کر کہہ رہا تھا، ہاں آ رہا ہوں۔ علی کی کال آنے پر ضامن نے فوراً کال پک کر کے اسے اور فون کان سے لگا، ایک نظر سلمان کو دیکھتا وہ اب جا چکا تھا۔ حورین میری بچی، یہ کیا حال ہو گیا میری بچی کا؟ ضامن کے جانے کے بعد سمیہ اپنا ضبط کھو بیٹھی، کیونکہ ضامن کے الفاظ کے ساتھ وہ حورین کے چہرے پر انگلیوں کے نشان، ہونٹ کا زخم دیکھ چکی تھی اور اب وہ چادر پیچھے کر کے حورین کے بازو اور گردن کے نیل دیکھ رہی تھی۔ سلمان دیکھو یہ ضامن نے ہماری معصوم بچی کا کیا حال کیا۔ حورین بتاؤ بیٹا، یہ ضامن نے کیا؟ حورین کے دونوں ہاتھوں کو تھام کر انہوں نے ہتھیلی پر بنے چھالوں کی طرف اشارہ کر کے پوچھا، لیکن یہی حورین بھی دل برداشتہ ہو گر ماں کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ آخر وہ 2 دن سے ضامن کا وحشیانہ رویہ برداشت کری تھی، ان 2 راتوں میں ضامن نے سے اس کی اوقات یاد دلا دی تھی۔ رامین بھی حورین کی حالت دیکھ کر رونے لگی، لیکن سلمان بیٹی سے آنکھیں نہیں ملا پا رہے تھے کہ یہ کرتوت کتے سلمان نے سانوی دس دیو ضامن تینوں کتے لائیے آ کے۔ سارا دن حورین روتی رہی، سمیہ نے اس کے ہاتھوں پر مرہم لگایا، اسے تھوڑا سا کھانا کھلایا، لیکن حورین صبح سے روئی جا رہی تھی اور بس یہی کہے جا رہی تھی، ماما مجھے ضامن کے ساتھ نہیں جانا، وہ بالکل اچھے نہیں، پلیز ماما، وہ بہت غصے والے، وہ مجھے مار دیں گے، نہیں جانے دیں گے ہم تمہیں بیٹا، ابھی تھوڑی دیر سو جاؤ آرام کرو۔ بہت مشکل سے انہوں نے حورین کو سلایا اور خود میں سلا بچھا کر اپنی بیٹی کے لیے دعائیں مانگنے لگی۔ تھانے میں وہ کافی دیر سے پہنچا تھا، پھر کام میں مصروف ہو گیا۔ رات 8 بجے وہ تھانے سے نکلا، اس کی گاڑی کا رخ سلمان کے گھر کی طرف تھا۔ کچھ دیر میں وہاں پہنچا تو سلمان سامنے لاؤنج میں بیٹھا تھا، ضامن نے اسے اگنور کیا اور کچن سے نکلتی ملازمہ کو حورین کو بلانے کا کہا۔ ملازمہ فوراً اوپر چلی گئی، کیونکہ وہ صبح کے تماشے سے ضامن کے غصے کا اندازہ لگا چکی تھی۔ حورین تمہارے ساتھ نہیں جائے گی ضامن، مت لے کر آؤ حورین کو بیچ میں، وہ معصوم ہے، بے قصور ہے، سلمان ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولے، ایک دن میں بھی بیمار لگنے لگے تھے۔ ہوتا ہے سلمان، بے قصوروں کے ساتھ بھی ظلم ہوتا ہے، یہ تم نے تو سکھایا مجھے، ضامن نے اسپاٹ چہرے کے ساتھ کہا، خود حورین کو آواز دینے لگا، حورین، اور پھر خود ہی سینیاں چڑھتا اوپر آیا۔ دائیں طرف ایک کمرے سے آوازیں آئیں تو اس نے اس کمرے کی جانب قدم بڑھایا۔ جب ملازمہ نے ضامن کی آمد کی خبر مسلح پر بیٹھی سمیہ کو دی تو انہوں نے بیڈ پر سوئی حورین کو دیکھا۔ مسلح طے کر کے وہ حورین کے پاس بیڈ پر ہی بیٹھ گئی، لیکن ابھی انہیں ضامن کی آواز آنے لگی، یقیناً ضامن حورین کو پکار رہا تھا۔ ابھی وہ اٹھ کر کمرے سے باہر جانے لگی تھی کہ حورین ہڑبڑا کر نیند سے جاگی، یقیناً وہ نیند میں ڈری تھی۔ ماما ضامن، ماما ضامن کے ساتھ نہیں جاؤں گی ماما۔ حورین کے چہرے پر پسینے کی بوندیں نمایاں تھی، وہ بدحواسی کے عالم میں کہیں جا رہی تھی اور سر نفی میں ہلا رہی تھی۔ حورین میری جان، ہم کہیں نہیں جانے دیں گے تمہیں، تم فکر نہیں کرو۔ حورین کی حالت کے پیش نظر وہ اسے تسلی دیتے ہوئے بولی تھی، لیکن اس سے پہلے وہ کچھ کہتی ضامن حورین کو پکارتا ہوا کمرے میں داخل ہوا تھا۔ چلو حورین۔ اب وہ بیڈ پر اس کے قریب آیا اور حورین کا ہاتھ سختی سے تھام کر اسے گھسیٹنے لگا۔ ضامن پلیز چھوڑیں، پاپا مما مجھے نہیں جانا، پلیز پلیز مجھے ان کے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ حورین ضامن سے اپنا بازو چھڑواتے ہوئے ساتھ ساتھ چیختے ہوئے سلمان اور سمیہ کو دیکھ رہی تھی۔ اب وہ اسے سینیوں سے نیچے لے کر جا رہا تھا۔ بکواس بند رکھو، اب آواز نہ آئے مجھے تمہاری، نہیں تو حشر بگاڑ دوں گا میں تمہارا۔ ضامن نے حورین کا بازو چھوڑ کر ایک ہاتھ سے اس کے بالوں کو پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے اس کے منہ پر 3-4 تھپڑ رسید کرتے ہوئے کہا۔ سلمان اور سمیہ بے بسی سے حورین کو دیکھ رہے تھے۔ سلمان کا بس نہیں چل رہا تھا وہ ضامن کو شوٹ کر دے جو ان کی آنکھوں کے سامنے ان کی بیٹی کے ساتھ بے دردی سے پیش آ رہا تھا۔ حورین نے سلمان اور سمیہ کو دیکھتے ہوئے آنکھوں سے مدد کی التجا کی، کیونکہ منہ سے کچھ کہتی تو ضامن نہ جانے کیا کرتا ہے اس کے ساتھ۔ ضامن تم یہ سلوک نہیں کر سکتے میری بیٹی کے ساتھ، خدا کے لیے اسے چھوڑ دو، بہت کم عمر ہے ابھی۔ سلمان اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے اب ضامن کے بالکل سامنے آتے التجائیہ انداز میں کہنے لگے، ہاں اتنی جلدی ہار گئے تم، ابھی تو شروعات ہے، چلو تم۔ ضامن زور سے ہنستے ہوئے کہنے لگا اور ساتھ ہی حورین کو گھسیٹتے ہوئے وہاں چلا گیا۔ جاؤ تیرا ایکسیڈنٹ ہوئے، حورین بات جاوے تو مار جاوے۔ پاپا وہ آپی کو لے کر گئے، پھر لے گئے، پاپا آپی بہت رو رہی تھی۔ ہاں تو دس بڑی شکریہ نا امین باجی تیرا دس دیا، پاپا تو تیرا انا سے انہیں تو پتہ ہی نہیں لگیا، پلیز واپس لے آئے انہیں۔ رامین کافی دیر سے خاموشی سے سب دیکھ اور سن رہی تھی۔ ضامن کے جانے کے بعد سلمان کے پاس آئی، رو کر کہنے لگی تو سلمان نے اسے سینے سے لگا لیا۔ وہ ایک بیٹی کے تو آنسو صاف نہ کر سکے تھے، اب دوسری کو بھی روتا دیکھ کر ان کے دل پر کھنچاؤ پڑا۔ دعا کرو بیٹا تمہارا باپ ہی مر جائے۔ سلمان نے رامین کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، آواز بھیگی ہوئی تھی، آنکھوں سے آنسو جاری تھے، وہ اس وقت بہت ہارے ہوئے لگ رہے تھے۔ اللہ نہ کرے پاپا،
रामी ने सर उठाकर फ़ौरन कहा, फिर से सलमान के गले लगकर रोने लगी। बेटा आप अपने रूम में जाओ। सलमान ने काफ़ी देर से खामोश बैठी समिया को देखकर रामीन से कहा तो रामीन फ़ौरन अपने कमरे में चली गई। सलमान, मेरी बच्ची को किस जुर्म की सज़ा मिल रही है? ज़ामिन इतना जालिम कैसे हो सकता है? हुरैन बहुत कम उम्र है। सलमान, वो कैसे हमारी बच्ची पर हमारे सामने बेदर्दी से हाथ उठा सकता है? जब वो हमारे सामने इतना बुरा सलूक कर सकता है तो यहाँ से ले जाकर क्या नहीं कर सकता वो? रामीन के जाने के बाद सलमान सोफे पर समिया के साथ बैठा तो वो सलमान को देखते हुए फिक्रमंदी से कहने लगी, प्लीज़ समिया चुप रहो। सलमान ने हाथ उठाकर समिया को चुप रहने को कहा क्योंकि वो समिया के अल्फाज बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। इस वक्त इनका दिल तड़प रहा था अपनी बेटी के लिए। इन्हें घर आते हुए काफ़ी रात हो चुकी थी। ज़ामिन ने आते हुए हुरैन को कमरे में जाने को कहा, खुद पाकीज़ा के कमरे में आए, लेकिन वो दवा के ज़ेरे से सो चुकी थी तो ज़ामिन खुद भी अपने कमरे में आया। लेकिन हुरैन को सोफे पर बैठा रोते हुए देखकर इसका पारा एक दफ़ा फिर चढ़ गया। क्या रो रो कर नहुसत फैला रही हो? रोने के अलावा कुछ आता भी है तुम्हें? इतनी बच्ची नहीं हो तुम जो तुम्हें हर बात बतानी पड़े। खाना लेकर आओ मेरे लिए। कमरे के दरवाजे पर खड़ा वो जोर से धाड़ा था कि हुरैन एकदम कांप उठी और भागने के अंदाज में कमरे से निकली। अगर 5 मिनट में तुम वापस ना आई तो जो मैं तुम्हारे साथ करूँगा इसकी तुम खुद जिम्मेदार होगी। जाके मर जाके चवल आदमी जी। ज़ामिन ने से एक दफ़ा फिर वार्न किया तो वो सर हिलाकर तेजी से किचन की जानिब चली गई। जब हुरैन खाना लेकर आई तो ज़ामिन भी फ्रेश होकर आ चुका था। ज़ामिन ने हुरैन को भी अपने साथ खाना खिलाया, फिर हुरैन बर्तन रख कर आ गई। अब ज़ामिन बेड पर लेटा हुआ था। हुरैन इसे देखकर कन्फ्यूज सी सोफे पर बैठ गई। यहाँ ज़ामिन ने बेड पर लेटे हुए हुरैन को देखे बगैर कहा। ज़ामिन की बात सुनकर हुरैन बाकायदा कांपने लगी। डरती डरती छोटे छोटे कदम उठाती बेड की राइट साइड पर आकर ज़ामिन के करीब खड़ी हो गई। चलो पाँव दबाओ मेरे। ज़ामिन ने हुरैन को अपने पैरों की तरफ इशारा करते हुए कहा। हुरैन डरते डरते बेड पर बैठी तो ज़ामिन ने अपने दोनों पैरों इसकी गोद में रख दिया। हुरैन का वजूद अब भी कांप रहा था। वो हमेशा से एक सुलझी हुई बात मान लेने वाली लड़की थी, लेकिन ज़ामिन की तो वो डर की वजह से वैसी फ़ौरन बात मानती थी। जब हुरैन ने अपने नरम मुलायम हाथों से ज़ामिन के पैरों को आराम से दबाना शुरू किया, गला दबा पैर ना दबा, तो ज़ामिन ने सुकून के तहत आंखें बंद कर ली। इसे हुरैन का नरम मुलायम लमस अंदर तक सुकून पहुंचा रहा था। वो आंखें बंद की अब सोने का इरादा रखता था। कुछ देर बाद ज़ामिन को हुरैन की सिसकी सुनाई दी, लेकिन वो ठीठ बना आंखें बंद के लेटा रहा। लेकिन एक बार फिर इसने हुरैन की सिसकी सुनी तो अपनी आंखें खोली। वो बगौर हुरैन के चेहरे को देख रहा था। हुरैन अपनी आंखें बंद किए हुए थी, लेकिन इसके चेहरे पर दर्द के आसार नुमाया थे। इसका चेहरा भीगा हुआ था, नाक सुरख हो गई थी, चेहरे का रंग सफ़ेद था, गाल हल्के सुरख लेकिन गालों पर उंगलियों के निशान थे। फिर इसकी नज़र चेहरे से होती हुई इसकी गर्दन पर गई। हुरैन की सफ़ेद गर्दन पर भी नील के निशान थे और इसी तरह ज़ामिन की नज़र गर्दन से नीचे गई तो वहाँ भी ऐसे ही नील थे जो इसके हुरैन की दूध की तरह सफ़ेद रंगत होने की वजह से नुमाया हो रहे थे। एक झटके से ज़ामिन ने हाथ से पकड़कर हुरैन को अपने ऊपर गिराया। हुरैन जो बस अपनी आंखें बंद के ज़ामिन के पाँव दबा रही थी, ज़ामिन की इस हरकत से घबराकर ज़ामिन को देखने लगी। वो इस वक्त ज़ामिन के बेहद करीब इसके ऊपर थी। हया के तहत इसने अपनी आंखें झुका ली। ज़ामिन ने हुरैन के दोनों हाथ थामे और हथेलियों को देखने लगा। लेकिन हुरैन के हाथों में दर्द हो रहा था क्योंकि इसके हाथ अभी तक ठीक नहीं हुए थे। ये भी ठीक नहीं हुए? चलो कल परसों तक ठीक हो जाएंगे। अल्लाह करे तेरा एक्सीडेंट होवे, तेरी कोई लत्त बांह टुटे, फिर ऐसे कहेंगे तू ठीक नहीं हुआ, चल मर जाके, हो जाएगा तू भी ठीक। अपने सवाल का खुद ही जवाब देकर अब वो हुरैन को एक बार फिर बगौर देखने लगा। हुरैन को अपने ऊपर से बेड पर लटाकर वो इस पर झुका था और फिर बेकाबू होने लगा। ज़ामिन। हुरैन इसके हसार में मचल रही थी, लेकिन ज़ामिन को कहाँ परवाह थी। वो काफ़ी देर से जाग रही थी। नजर अपने सामने लेटे ज़ामिन पर थी। यकीन तोड़े मान छीने मिले जो फुर्सत तो सोचना तुम्हारे लफ्ज़ों ने मेरी आंखों से कैसे कैसे जहान छीने। एक मोती इसकी आंख से टूटकर बालों में जज्ब हो चुका था। गुज़िश्ता 3 दिन और रातों का मंजर इसकी आंखों के सामने बार बार आ रहा था। इन 3-4 दिनों में इसकी ज़िंदगी किस हद तक तब्दील हो चुकी थी। ज़ामिन बेखबर से सोया था, लेकिन कुछ देर बाद अपनी नींद पूरी करके जागा तो इसकी नज़र अपने साथ लेटी हुरैन पर पड़ी। हुरैन इसे ही गौर से देख रही थी। इस तरह और किस किस को देखती हो? और लाख लानत तेरे दे। ज़ामिन की आवाज़ पर हुरैन होश की दुनिया में वापस आई और आंखें झुका ली। जी। वो वाकई ज़ामिन की बात को ना समझी थी। जिस तरह की ड्रेसिंग तुम करती हो और फिर गैर मर्दों के साथ भी तुम्हारी दोस्तियाँ, तो अब खुल के बताओ कि कितने बॉयफ्रेंड थे तुम्हारे। ज़ामिन ने सर्द लहजे में हुरैन के सर पर धमाका किया। जा मर जाके चवल आदमियाँ, तेरे कुत्तियाँ ने भी नहीं कबूलना। तुम्हारा संसार करेंगे, तुम्हें गटर की नज़र करेंगे, आतिशे गटर करेंगे तुम्हें, नजरे गटर। ज़ामिन ने सर्द लहजे में हुरैन के सर पर धमाका किया। हुरैन बेयकीनी से इसे देखने लगी। नहीं ऐसा कुछ नहीं है। हुरैन एकदम उठकर बैठी, आंखें इसकी फिर से भीगने लगी। ज़ामिन भी अब इसके सामने बैठ चुका था। मेरी कुछ बातें अपने दिमाग में आज बैठा लो, बार बार मुँह से नहीं समझाऊंगा। पहले की बात और थी, लेकिन अब तुम मेरे साथ हो तो कुछ भी करने से पहले मेरी इजाज़त लेना तुम्हारे लिए ज़रूरी है। मेरी इजाज़त के बगैर तुम एक कदम भी हवेली से बाहर नहीं निकालोगी। मोबाइल की कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें। आजकल की लड़कियों के हाथ में मोबाइल, और इस बात के सख्त खिलाफ हूँ मैं। और दूसरी बात, अब जैसा मैं कहूँगा वैसे ही करोगी तुम, बिना आंसू बहाए। समझौता कर लो, यही ज़िंदगी है अब तुम्हारी। तू भी मर जा जाके, वो समझौता कर लेगी तेरी बेवा बन के। ये हर वक्त आंसू बहाना रोना थोड़ा सख्त चिड़ है मुझे इन आंसुओं से, इसलिए अब मेरे सामने रोने की गलती मत करना,
نہیں تو حشر بگاڑ دوں گا تمہارا. سنائی نہیں دیا؟ صاف کرو اپنے آنسو. ضامن بات کرتے ہوئے یکدم تھاڑا تھا. حرین نے فوراً اپنے آنسو صاف کیے. ضامن نے پھر بولنا شروع کیا. اور ہاں، مہارانیوں کی طرح آرام کرنے کے لیے لایا میں تمہیں. میری ماما کی ہر طرح سے خدمت کرو گی تم. ان کو ٹائم پر کھانا اور دوا دو گی. ابھی لے کر جاؤں گا میں تمہیں ان کے پاس. لیکن ان کے سامنے اگر تم نے رونے کا ڈرامہ کیا حرین تو بہت برا پیش آؤں گا میں تمہارے ساتھ. میں جو کہوں گا تم میری ہاں میں ہاں ملاؤ گی. خبردار اگر ماما کو ذرا بھی پتہ چلا کسی بات کا. اس کمرے میں جو ہوتا ہے وہ ماما کو پتہ نہیں چلنا چاہیے. اگر تم نے ماما کو کچھ بھی بتایا حرین تو اس دن اپنے ہاتھوں سے میں تمہاری جان لے لوں گا. سمجھ آئی تمہیں میری؟ چلو اب اٹھو. ایڈا تو ماں دے سامنے دودھ تو لے جا بنے آیا بے غیرت آدمی. تھوڑا تیار ہو جاؤ، صرف 10 منٹ ہے تمہارے پاس. سخت و سخت لہجے میں کہتا وہ اٹھ کھڑا ہوا اور واش روم میں چلا گیا. حرین جلدی سے بیڈ سے اٹھی. الماری سے پہلے ضامن کے کپڑے نکالے، پھر اپنے بیبی پنک کلر کا سمپل سا کڑھائی والا جوڑا زیب تن کیے. اب وہ ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑی تھی. اب وہ سوچنے لگی کیونکہ میک اپ کی تو کوئی چیزیں یہاں تھی نہیں، اور اب وہ کیا کرے. ابھی وہ اسی سوچ میں گم تھی کہ ضامن ٹاول سے بال خشک کرتا ہے اس کے پیچھے کھڑا ہو گیا. اسی سوچ میں گم دیکھ کر ضامن اس سے پکارا حرین. جی. وہ اچانک ضامن کو اپنے قریب دیکھ کر بوکھلا گئی. اس کی زبان ہکلائی تھی. ایسے کیوں کھڑی ہو؟ ضامن اب ٹاول بیڈ پر اچھالتا بولا تھا. وہ میرے پاس کچھ نہیں ہے. حرین کی آنکھوں میں من بھر پانی بھر گیا. یہ کہتے ہوئے جانے ضامن کب بگڑ جائے. اس کی بات سن کر ضامن اسے بغور دیکھنے لگا. بیبی پنک کلر میں وہ کوئی ڈال لگ رہی تھی، لیکن چہرہ مرجھایا سا تھا. کوئی ضرورت بھی نہیں کسی چیز کی. میک اپ بالکل نہیں پسند مجھے. حرین یہ آنسو کر تمہاری آنکھوں سے گرے تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. صبح صبح موڈ خراب کرتی تم نے میرا. 1 منٹ پہلے دفع ہو جاؤ کمرے سے. حرین کو روتا دیکھ کر ضامن ایک دم غصے میں آیا تھا. ضامن کی بات سن کر حرین فوراً تیز تیز قدم بڑھاتی کمرے سے نکل گئی تھی اور کچن کا رخ کیا. تقریباً 25 منٹ کے بعد ضامن جب نیچے آیا تو بالکل تیار تھا. حرین کو آواز دی تو فوراً کچن سے باہر آئی. یہ دوپٹہ سر پر لینے کے لیے ہوتا، فوراً ٹھیک سے لو. کمرے سے باہر اگر میں نے تمہیں دیکھ لیا کہ تمہارے سر پر دوپٹہ نہیں تو خوبصورت زلفیں بدصورت بنانے میں 1 منٹ نہیں لگاؤں گا. ضامن نے ماتھے پر تیونیاں چڑھائے کہا. حرین نے فوراً کندھے پر سے دوپٹہ کھینچ کے جلدی سے اچھی طرح سر پر اوڑھا. اب وہ ضامن کے پیچھے چلتی ہے کمرے میں داخل ہوتے اس کی نظر بیڈ پر بیٹھی خاتون پر گئی جنہوں نے ہلکے رنگ کا سوٹ پہنا ہوا تھا اور دوپٹہ نماز کے سٹائل میں لپیٹ رکھا تھا. چہرے پر نور واضح تھا. حرین کو کچھ پل لگے ان خاتون کو پہچاننے میں. ضامن نے سلام کیا، ان کے سامنے بیٹھ گیا. ماما کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ کل میں آیا تھا لیکن آپ میڈیسن لے کر سو گئی تھی. ضامن نہایت ادب سے مخاطب تھا. حرین سہمی دروازے کے پاس ہی کھڑی تھی اور سامنے کا منظر دیکھ گئی. ٹھیک ہوں بیٹا؟ پاکیزہ شاہ محبت سے گویا ہوئی. ماما میں حرین کو لے آؤں، آپ سے ذکر کیا تھا نا پہلے. یہاں ہو حرین. ضامن ان کے سامنے بیٹھا نارمل انداز میں کہہ رہا تھا. ضامن کی بات سن کر حرین آگے بڑھی اور بیڈ سے کچھ فاصلے پر کھڑی ہو گئی. پاکیزہ شاہ سر اٹھا کر اس ڈری سہمی خوبصورت لڑکی کو دیکھنے لگی جو سر جھکائے کھڑی تھی. آخری دفعہ انہوں نے حرین کو اس وقت دیکھا جب وہ 5 یا 6 سال کی تھی. اب بھی وہ انہیں چھوٹی سی معصوم گڑیا لگی. حرین یہاں ہو بیٹا. ضامن حرین کو جگہ دو. انہیں نہ جانے کہ حرین پر بہت پیار ہے. اختلافات جتنے بھی ہوں لیکن اس میں حرین یا ضامن کا کیا قصور. حرین تو انہیں ہمیشہ سے عزیز رہی تھی اور ویسے بھی حرین ان کے اکلوتے بیٹے کی بیوی تھی. وہ کیسے اس نے منہ موڑ لیتی. ضامن نے کچھ دن پہلے بتایا کہ سلمان پاکستان آ چکا اور ضامن حرین کو رخصت کر کے لانے کا ارادہ رکھتا ہے. ضامن نے سمجھایا کہ حرین اس کے نکاح میں وہ حرین کی مرضی سے رشتہ قائم رکھے گا کیونکہ یہ رشتہ اس کی دادی نے بہت محبت سے جوڑا تھا. بڑی مرضی نہ رکھ اللہ دی کمینہ. ضامن کی بات پر پاکیزہ بس خاموش ہو گئی تھی. پاکیزہ شاہ کے کہنے پر عمل کرتے ہوئے ضامن بیڈ سے اٹھ کر اب بیڈ کے قریب پڑی کرسی پر بیٹھ گیا جبکہ حرین اب پاکیزہ کے سامنے بیٹھ گئی. ماشاءاللہ، اللہ خوش اور آباد رکھے تمہیں بیٹا. جتنی دیر تک تیرا بیٹا زندہ ہونی دیر تک وہ خوش آباد نہیں رہ سکتی. پاکیزہ نے محبت بھرے انداز میں کہا. حرین کی آنکھوں میں پانی اترنے لگا. اس نے سوچا تھا کہ اس کی بڑی ماما بھی ضامن کی طرح اس سے نفرت کرتی ہوں گی لیکن پاکیزہ کا اپنائیت بھرا انداز دیکھ کر اس کا دل بھرا اور بے اختیار سے ان کے گلے لگ کر پھوٹ کر رونے لگی. حرین کی اس حرکت پر ضامن کو غصہ آیا تھا. وہ اسے کتنا سمجھا کر لایا تھا کہ ماما کے سامنے رونا نہیں ہے لیکن حرین کو اس کی بات کے کوئی اثر نہیں ہوا. پاکیزہ کو بھی حرین کو ایسے روتے دیکھ کر گھبرا گئی. حرین بیٹا کیا ہوا؟ یہاں دیکھو، بتاؤ مجھے. ضامن کیا ہوا اس کو؟ یہ ایسے کیوں رو رہی ہے؟ وہ اپنے سینے سے لگی حرین کو دیکھتی آخر میں ضامن سے مخاطب ہوئی تھی. ماما ایکچولی اتنے عرصے بعد آپ سے ملی تو ایموشنل ہو گیا، آپ فکر نہیں کریں. ضامن نے بات سنبھالنے کی کوشش کی. حرین بیٹا آپ ٹھیک ہو نا؟ پاکیزہ شاہ نے حرین سے پوچھا تو اس نے اس بات میں سر لایا اور آنسو صاف کرنے لگی جبکہ پاکیزہ شاہ نے پہلے حرین اور پھر ضامن کو کھوجتی نظروں سے دیکھا پھر حرین سے مخاطب ہوئی. حرین ضامن تمہیں تمہاری مرضی سے لے کر آیا نا؟ جی ماما آپ کو کیا لگتا ہے میں اسے زبردستی کروں گا؟ ضامن بیچ میں بولا. پاکیزہ شاہ نے اسے نظر انداز کیا پھر سے حرین سے مخاطب ہوئی تھی. انہیں کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا. حرین بولو بیٹا. بڑی ماما. حرین ایک دفعہ پھر ان کے گلے لگ کر رونے لگی. حرین کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ پاکیزہ کو کیا پوچھ رہی تھی. اسے بس شدت سے رونا آ رہا تھا. ضامن یہ سب کیا ہے؟ ضامن تم نے زبردستی کی ہے اس کے ساتھ. تم نے تو کہا تھا کہ اسے اس کی مرضی کے ساتھ لاؤ گے. پاکیزہ شاہ کو دھچکا لگا. وہ جانتی تھی سلمان حرین کی رخصتی کے حق میں نہیں ہوگا لیکن ایسے رشتہ ختم کرنے کے حق میں وہ بھی نہیں تھی. اس لیے ضامن کی بات پر راضی ہو گئی تھی لیکن حرین کا اس طرح رونا ان کو بے چین کر رہا تھا. ماما پلیز آپ ریلیکس نہیں، آپ کی طبیعت خراب ہو جائے گی. انہوں نے ضامن سے منہ پھیرا تھا لیکن ایسے رشتہ ختم کرنے کے حق میں وہ بھی نہیں تھی اس لیے ضامن کی بات پر راضی ہو گئی. لیکن حرین کا
इस तरह रोना इनको बेचैन कर रहा था। मामा प्लीज़ आप रिलैक्स ना, आपकी तबीयत ख़राब हो जाएगी। इन्होंने ज़ामिन से मुंह फेरा था। ज़ामिन ने हुरैन को इनसे जुदा किया, बालों से पकड़कर दूर किया। खुद वो पाकीज़ा शाह को आराम से लेटा रहा था, जो सीने पर हाथ रखकर बिल्कुल खामोश सी हो गई थी। ज़ामिन ने जल्दी से इनको दवा दी। अब वो दवा के ज़ेर असर गनूदगी में चली गई। इन पर ब्लैंकेट उड़ाकर वो मुड़ा और हुरैन का बाजू दबोचे से अपने कमरे में ले आया। दरवाज़ा बंद किया। वो हुरैन के बालों को सख्ती से दबोचे खड़ा था। ये अच्छा नहीं किया तुमने, बिल्कुल अच्छा नहीं किया हुरैन। तुम नहीं जानती मामा मेरे लिए क्या, अगर तुम्हारी वजह से इन्हें कुछ हुआ तो मैं मार डालूंगा तुम्हें। तू मर जाना पहले, बेगैरत आदमी। ज़ामिन इसे किसी बेकार चीज़ की तरह दूर फेंका था और पैंट से बेल्ट खींचकर अब वो आगे बढ़ रहा था। ज़ामिन की आंखों में खून उतर आया था, इसकी रगें तन गई थी। ज़ामिन को बेल्ट पकड़े तैश के आलम में अपनी तरफ आते देखकर हुरैन जी जान से काम की। नहीं नहीं ज़ामिन नहीं। हुरैन खौफ से बोली थी, लेकिन ज़ामिन इसे बेल्ट से बेदर्दी से मार रहा था। वो चीखती रही, सिसकती रही, लेकिन ज़ामिन तो गुस्से में पागल हो चुका था, जबकि हुरैन के जिस्म के एक एक हिस्से पर बेल्ट से निशान न छोड़ दिया इस वक्त तक नहीं रुका। अब हुरैन फर्श पर अधमुई पड़ी थी, कपड़े जगह जगह से फट चुके थे। ज़ामिन एक पल को रुका, बेल्ट इसने दूर उछाल दी। जग इसने ऐसे मुँह से लगाया था, पानी पीकर इसने जग दीवार से दे मारा। अपना सिर भी दीवार से दे के मार, बेगैरत आदमी। मोबाइल इसका मुसलसल बज रहा था, जो कि वाइब्रेशन मोड पर था। वो कुछ सोचता अलमारी की तरफ बढ़ा और शलवार कमीज निकाल कर यूनिफॉर्म चेंज करके बाहर निकला। फ़ोन वॉलेट और कीज़ लेकर कचटती नज़र हुरैन पर डालकर वो कमरे से निकल गया। ज़ामिन के जाने के बाद अदमुई सी ठंडे फर्श पर बेहरकत पड़ी थी। शायद दर्द की शिद्दत की वजह से बेहोश हो गई थी। कितनी देर वो यूं ही पड़ी रही। कितनी देर वो यूं ही पड़ी रही। शाम के वक्त अम्मा कमरे में दाखिल हुई थी, लेकिन सामने का मंजर देखकर इनका दिल कांप उठा था। हुरैन की हालत इतनी बुरी थी कि अम्मा ने एकदम अपने मुंह पर हाथ रखकर चीख निकलने से रोका। वो फ़ौरन इसकी जानिब लपकी थी। बहू रानी, हाय! हुरैन के करीब पहुंचकर वो चिल्लाई थी। बहू रानी उठो बिटिया, हाय ये क्या हाल कर दिया ज़ामिन शाह ने। हाय नहीं शाह पुत्र, ऐसा नहीं हो सकता। तेरी शाह पुत्र ने दोरे पैण, बेगैरत आदमी नू। इन्हें यकीन ना है कि ज़ामिन इतना जालिम हो सकता है। इन्होंने ज़ामिन को पाला था, पाकीज़ा शाह से ज़्यादा इन्होंने ज़ामिन को पाला था। तेरी तरबियत ही गंदी, गंदा खून। आशिफ शाह के बाद पाकीज़ा शाह को तो इतना गहरा सदमा लगा कि वो चुप सी होगी, बस अपने कमरे तक महदूद रहती, जहाँ तक कि ज़ामिन को भी फरामोश कर चुकी थी। अम्मा की इस बात को मानना आसान नहीं था कि ज़ामिन किसी कमसिन लड़की पर इतना जुल्म ढा सकता है। बहुत मुश्किल से इन्होंने हुरैन को सहारा दिया और बेड तक लाई। इसे आवाज़ें देने लगी, लेकिन हुरैन में हिम्मत ही कहाँ थी। वो बोलती बस हल्की सी आंखें वाक़ करके फिर बंद करती। हाय अब क्या करूँ, डॉक्टरनी को कैसे बुलाऊँ, कोसर को कहती हूँ। वो परेशानी से सोचते हुए कमरे से निकली, कोसर को डॉक्टर को बुलाने का कहा। कुछ देर बाद डॉक्टर आई थी। हुरैन की हालत देखकर अफसोस से बोली, अम्मा जी इनको अस्पताल मुंतकिल करना होगा, इनकी हालत बहुत बुरी है। नहीं अस्पताल नहीं ले जा सकते, शाह जी की इजाज़त के बगैर। आप इनको दवा दे दें। अम्मा डॉक्टर फरहत की बात सुनकर जल्दी से बोली, लेकिन अम्मा जी। डॉक्टर फरहत ने कुछ कहना चाहा, लेकिन अम्मा ने बीच में बात कर दी। बिटिया कोई दवाई दे दे बहू रानी को, अस्पताल ले जाना वो भी शाह जी की इजाज़त के बगैर नामुमकिन है। चले जैसे आपकी मर्ज़ी। डॉक्टर फरहत वाकिफ़ थी हवेली में ज़ामिन की इजाज़त के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता था। मारी जावे ज़ामिन, सारे पत्ते आप ही हिल जाएंगे, इसलिए ज़्यादा ना बोली और हुरैन को इंजेक्शन लगाया, फिर कुछ दवाइयाँ देकर चली गई। अम्मा भी कुछ देर हुरैन के पास बैठी थी, फिर इसके लिए सूप लेकर आई, जिसे हुरैन ने बमुश्किल थोड़ा सा पिया। अम्मा ने इसे दवाई देकर सुला दिया। व्हाट? अली ज़ामिन की बात सुनकर ज़ोर से चीखा। वो दोनों इस वक्त घर जाने के लिए निकले थे। ज़ामिन ने अली को बताया हुरैन को घर ला चुका है, जिस पर अली शौक था। ओहो, चीख क्यों रहा है तू? ज़ामिन ने गाड़ी चलाते हुए एक नज़र अली को देखते हुए कहा। जाकर अली ने बाहर काट के ना तेरा ट्रक च बजे तू जाके। यार ऐसा कोई करता क्या? भाभी को घर ले और मुझे अब बता रहा है। आज पता चल गया मुझे कितना अहम हूँ मैं तेरे लिए। अली को वाकई बुरा लगा था। यार इसमें ऐसा क्या जो मैं तुझे बताता, वैसे भी कोई इतनी अहम बात नहीं है। ज़ामिन जी चौथे हुए बोला, हाँ अगर अहम नहीं थी तो अभी भी क्यों बताया मुझे? अली ने फिर से मुंह बनाते हुए कहा, तो ज़ामिन ने से आंखें दिखाई। अच्छा वलीमा कब करा? मैं पहले बता रहा हूँ, मैं आज भाभी से मिलने चलूँगा हवेली। अली ने अपना रुख ज़ामिन की तरफ किया। कोई ज़रूरत नहीं है, और रही बात वलीमे की, तो जब मैं दूसरी शादी करूँगा तब करूँगा वलीमा, वैसे भी शादी नहीं इंतकाम है। ज़ामिन ने घूरते हुए कहा। ज़ामिन ये क्या कह रहा है तू यार? मैं मानता हूँ तो सलमान से नफरत करता है, लेकिन इसके किए की सज़ा तो इसकी बेटी को कैसे दे सकता है? अली जानता था ज़ामिन कोई बात पे मानी नहीं करता, जो कहता वो हर हाल में करता है। अली मेरा दिमाग ख़राब ना करो, चुप रह। ज़ामिन ने झंझला कर कहा। आंटी को बता दिया? अली फिर बोला। अली की बात पर ज़ामिन ने सिर्फ सस बात में सर ला। अली फिर भी कुछ नहीं बोला। अली को घर ड्रॉप करके ज़ामिन हवेली आया तो रात के 10 बज रहे थे। कमरे में दाखिल हुआ तो कमरे में बहुत अंधेरा था। स्विच बोर्ड की तरफ हाथ बढ़ाकर लाइट ऑन की। कमरे में रोशनी हुई तो ज़ामिन की नज़र बेड पर पड़े वजूद पर गई। वो हुरैन की तरफ पड़ा, जो दवाइयों के ज़ेरे से सो रही थी। ज़ामिन ने बेड के करीब आकर हुरैन के वजूद से ब्लैंकेट हटाया। अभी से सुबह का वाक़या याद है। हुरैन ने भी वही कपड़े पहन रखे थे जो कुछ जगहों से फट चुके थे और हुरैन के जिस्म के ज़ख्मों को वाज़ह कर रहे थे। हुरैन की हालत देखकर ज़ामिन को शर्मिंदगी हुई। मर जा जाके चवला, बेगैरत आदमी। गंदी गालियाँ निकालने को दिल कर रहा है इसे, लेकिन मुझे गंदी गालियाँ आती नहीं है। ज़ामिन ने अपना हाथ बढ़ाया, हुरैन की पेशानी को छुआ, फिर अपने होंठ पेशानी पर रख दिया। चवल ज़माने दा, बेगैरत। वो पीछे हुआ चेंजिंग रूम से हुरैन के लिए कपड़े लाए। हुरैन को चेंज करवा कर इसने ब्लैंकेट उड़ा दिया। जब मर जाके चवला, खिड़की जो छाल मार थले।
پھر خود چینج کر کے آیا. زامین کو بھوک تو لگی تھی لیکن دل نہیں کیا کھانا کھانے کا. حرین کی حالت دیکھ کر اس کا دل اداس ہو رہا تھا. دل اداس دے جا کے خودکشی کر لا کسی پاسے. وہ خود بھی بیڈ پر حرین کے قریب لیٹا اور اسے اپنے سینے سے لگا کر سونے کی کوشش کرنے لگا. صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو حرین ابھی بھی اس کی باہوں میں سو رہی تھی. رات بھر حرین نیند میں ڈرتی رہی تھی, کبھی سسکنے لگتی تو کبھی کانپنے لگتی. اسی لیے زامین بھی ساری رات بے چین رہا. ابھی بھی حرین میں نیند میں نہ جانے کیا کہہ رہی تھی. زامین نے غور کیا. بہت برے, مجھے نہیں رہنا, وہ مارتے ہیں. حرین نیند میں بھی خوف سے بول رہی تھی. زامین کو اندازہ تھا کہ وہ کل سے اسے بہت ڈر گئی ہے. حرین سے دور ہوتا وہ اٹھا تھا, شاور لے کر آیا تو ملازمہ ناشتہ آئی. صاحب جی وہ بی بی جی نے بھی کچھ نہیں کھایا, آپ اجازت دیتے ہیں میں انہیں ناشتہ کروا دوں. ملازمہ نے حرین کو دیکھتے ہوئے ڈرتے ہوئے کہا جو نیند میں پڑا رہی تھی. نہیں میں کروا دوں گا, تم جاؤ. زامین نے ناشتے کی ٹرے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا تو ملازمہ فوری چلی گئی. زامین نے حرین کو اٹھا کر بٹھایا لیکن وہ غنودگی میں تھی. حرین کچھ کھا لو, پھر میڈیسن بھی لینی ہے تم نے. زامین اسے اپنے سہارے بٹھایا اور نرمی سے بولا. وہ مجھے ماریں گے, مجھے بچا لو پلیز. حرین ابھی بھی ڈری سہمی تھی. جان کچھ نہیں کہتا, تم کچھ کھا لو پلیز. جب مر جا کے بغیرتا جان کہنا لے, تیرے دانت اندر تھلے زبان آوے. قسم میرا غصے دے نال نا ایسا خون دماغ تو ٹھوکرا مار رہے ہیں نا. کم بیک ٹو زامین بے حد محبت سے گویا ہوا حرین کو ناشتہ کروا کر اسے دوائی دے کر اس نے پھر سے پھیر لٹا دیا کیونکہ حرین میں بیٹھنے کی ہمت نہیں تھی. اب وہ تھانے جانے کے لیے تیار تھا. رک کر حرین کو ایک نظر دیکھا جو پھر سو چکی تھی, کمرے سے باہر نکل گیا. جا واپس ہی نہ آویں تو کدی. دوپہر 2 بجے اس کی آنکھ کھولی تھی. آہستہ آہستہ حواس بحال ہوئے تو اپنے بیتی یاد آنے لگی. اب وہ بیڈ پر سر تھامے بیٹھی تھی. یا اللہ میرا کیا قصور ہے, کیوں کرتے ہیں وہ ایسے میرے ساتھ. وہ اب رونے لگی. پاپا نے ایسا کیا کیا جس کی سزا وہ مجھے دے رہے. وہ پھر رونے لگی. اس کے جسم میں بہت درد ہو رہا تھا. کل جو زامین نے اسے بے دردی سے مارا تھا وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی آخر زامین اسے کیوں کر رہا ہے. ابھی وہ گھٹنوں میں سردی ہے, رو رہی تھی جب دروازہ کھلنے کی آواز پہ اس نے سر اٹھایا. سامنے سے اماں دروازہ بند کر کے حرین کے پاس آ کر بیٹھ گئی. اماں کو دیکھ کر حرین اپنا ضبط کھو بیٹھی اور اماں کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر ہچکیوں کے ساتھ رونے لگی. بس بس بٹیا رانی, مت رو بہو رانی. اماں حرین کو چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی لیکن وہ اور زیادہ شدت سے رونے لگی. بس بچہ ہمت رکھو. کیسے اماں جی, کیسے ہمت کروں, کیوں کر رہے ہیں وہ میرے ساتھ ایسے, کس بات کی سزا دے رہے ہیں وہ مجھے. حرین نے ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا. بٹیا اپنے اللہ سے دعا کرو, وہ تمہاری آزمائش ختم کر دے. چلو اٹھو دھیرانی, نماز پڑھو, دعا مانگو. اماں نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا. اماں کیا اللہ میری دعا سنیں گے. حرین نے ایک امید سے سوال کیا. ہاں نا بٹیا, اللہ تو اپنے گناہ گار بندے کی بھی سنتا ہے, وہ تو اپنے بندے سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے. اماں نے محبت سے دیکھتے ہوئے کہا. میں اللہ سے کیسے مانگوں اماں, مجھے تو مانگنا ہی نہیں آتا. حرین نے شرمندگی سے سر چکا کر کہا. بٹیا رانی بندہ کچھ نہ بھی کہ وہ سونا رب تو سب کے دلوں کے حال جانتا ہے. بس جھولی پھیلا کر آنسو بہا لے, اس کی بارگاہ میں وہ سب غم مٹا دے گا. اماں نے مسکرا کر کہا اور کمرے سے چلی گئی. اماں کے جانے کے بعد حرین ہمت کر کے اٹھی اور الماری سے ایک سادہ سا جوڑا نکالا اور نہانے چلی گئی. نہا کر آئی اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خود کو دیکھنے لگی. اس کے سارے جسم پر زخم تھے. اس وقت اس کو بے تحاشا اذیت ہو رہی تھی. ہمت کر کے وضو کر کے مصلی بچھا کر نماز ادا کی. پھر جیسے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, زبان سے کچھ بولنے لگا, بس اپنے خدا کے سامنے آنسو بہاتی رہی. کافی دیر بعد اسے سکون ملا تو اٹھی, آنسو صاف کر کے کمرے سے باہر نکلی. اماں, بڑی ماما کیا کر رہی ہیں. کچن میں آ کر اس نے اماں سے پوچھا. وہ آرام کر رہی ہیں. اماں نے جواب دیا تو حرین نے ان کے ہزار منع کرنے کے بعد بھی ان کے کھانا بنانے میں مدد کی. پھر اماں کے ساتھ بیٹھ کر اس نے تھوڑا سا کھانا کھایا. پاکیزہ کو بھی حرین نے خود کھانا کھلائی, دوا دی. اس دوران پاکیزہ نے اس سے کوئی بات نہ کی, بس پیار سے اس کے ماتھے پر بوسا دیا. وہ جلدی کھا گیا تھا, نہ جانے کہ اس کے دل میں بار بار حرین کا خیال آ رہا تھا. جب مر جا کے چولا ادھر جب بغیرت بار جڑا سافٹ کارنر جب دکھاتا ہے نا تو میرا دل کرتا ہے میں اور ان کو کتوں کے آگے ڈال دوں. وہ سیدھا کمرے میں آیا تو سامنے حرین بیڈ پر بیٹھی کسی سوچ میں گم تھی. زامین نے بغور اس کو دیکھا. سفید خوبصورت چہرے پر اداسی چھائی تھی. سر پر سلیقے سے دوپٹہ تھا, وہ سادی سی بھی زامین کو بہت خوبصورت لگی. بلا شبہ ایک حسین لڑکی تھی. زامین قدم بڑھاتا اس کے قریب آیا. حرین کو اپنے اوپر کسی کی نظروں کی تپش محسوس ہوئی تو اپنے خیالوں سے نکلی. اٹھو. زامین سرد لہجے میں گویا وہ کچھ دیر پہلے والے تاثرات اب اس کے چہرے پر کہیں نہیں تھے. اپنے سامنے زامین کو کھڑا دیکھ کر وہ ایک دم گھبرا کے زامین کے دھاڑنے پر فوراً کھڑی ہو گئی اور وہ زامین کے سامنے سر جھکائے کھڑی کانپ رہی تھی. زامین اب حرین سے نظر ہٹا کر بیڈ پر اسی جگہ دراز ہو کے جہاں بھی حرین بیٹھی تھی. رکو, جوتے اتارو میرے. حرین ابھی مڑی تھی کہ زامین کی بات سن کر اسے دیکھنے لگی. زامین کا چہرہ کسی بھی تاثر سے خالی تھا. سمجھ نہیں آ رہا تمہیں. اب کہ زامین قدرے اونچی آواز میں بولا تو حرین کانپنے لگی اور فرش پر بیٹھ کر زامین کے پاؤں سے جوتے اتارنے لگی. پھر جرابیں اتاری. حرین کی آنکھوں سے دو موڑتی زامین کے پاؤں بٹ گرے. اب سے روز تم ہی میرے جوتے اتارو گی تاکہ تم اپنی اوقات نہ بھولو. تو اپنی اوقات واسطے جا کر گٹر صاف کریا کر تاکہ تو بھی اپنی اوقات نہ بھولے. زامین نے نہایت حقارت سے حرین کو دیکھتے ہوئے کہا. موبائل اٹھا کر دو مجھے. ایک اور حکم دیا گیا. کیوں تیرے ہاتھ ٹوٹے ہوئے نے یا تن فالج ہو گیا تیرے. حرین نے ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا موبائل اپنے کپ کپاتے ہاتھوں سے اٹھایا اور زامین کی طرف بڑھایا. ابھی زامین موبائل تھامنے لگا تھا کہ حرین کے ہاتھ سے موبائل زمین بوس ہو چکا تھا. زامین ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا. واٹ ربش, تمہیں سینس نہیں ہے بالکل بھی. تمہیں اندازہ بھی ہے کتنا امپورٹنٹ ڈیٹا تھا اس میں.
ज़ामिन मोबाइल फर्श से उठाकर धाड़ा जिसकी स्क्रीन गिरने की वजह से टूट चुकी थी। मोबाइल साइड टेबल पर रखकर इसने सिगरेट सुलगाकर कश लेने लगा। नज़र सामने खड़ी हुरैन पर थी जो बाकायदा काँप रही थी। बैठो यहाँ, ज़ामिन ने हुरैन की आंखों में देखते हुए कहा। हुरैन डरते डरते इसके सामने बेड पर बैठ गई। कितनी खूबसूरत हो तुम, लेकिन अफसोस मुझे तुम्हारी इस खूबसूरती से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ वस्ते फेर तुम हटाना रहना हर टाइम, बेगैरत आदमी। हाले तेन कोई फ़र्क नहीं पैंदा, चवल ज़माने दा। नफ़रत करता हूँ मैं तुमसे। ज़ामिन एक हाथ में सिगरेट पकड़े बोला जबकि दूसरा हाथ हुरैन के कपकपाते होंठों पर था। पहले क्या मुझे तुमसे कम नफरत है? जैसी हरकतें करती को मुझे तुम पर गुस्सा है। ज़ामिन अब इसका दायां हाथ अपने हाथों में लेते गोया हुआ। हुरैन सर झुकाए बैठी दिल में सोच रही थी अब न जाने ज़ामिन क्या सजा देगा इसे। अभी तो इसके पहले ज़ख्म ही नहीं भरे थे। मत गुस्सा दिलाया करो मुझे, मेरा दिल नहीं करता तुम्हारी खूबसूरत शक्ल ख़राब करने का। ये कहते ज़ामिन ने जल्दी सिगरेट हुरैन की हथेली पर रखी और हथेली बंद कर दी। हुरैन दर्द की शिद्दत से बिलबिला उठी। ज़ामिन से अपना हाथ छुड़ाने की नाकाम कोशिश करने लगी। कुछ लम्हों बाद फिर ज़ामिन ने दूसरी सिगरेट सुलगाई और हुरैन की दूसरी हाथ की हथेली पर रख दी। तेरे मुँह दे उत्ते लावा, बेगैरत आदमी। हथेली बंद कर दी। एक बार फिर हुरैन बिलबिलाई। फिर हुरैन ने बेबसी से ज़ामिन को देखा जब मुस्कुरा रहा था। अब ज़ामिन बेड से उठा और वॉशरूम में गया। नहाकर कपड़े चेंज करके इसने टूटा हुआ मोबाइल उठाया। तो अल्लाह करे तेरे वाशरूम के शावर के विच करंट आई हुए, वो तो करंट खा के मरे तू। एक नज़र हुरैन को देखा जो बेड के साथ टेक लगा फर्श पर घुटनों में सर दिए बैठी थी। अब ज़ामिन कमरे से निकल गया। ज़ामिन के जाने के बाद हुरैन ने घुटनों से सर उठाए अपने हाथ की हथेलियों को देखने लगी। मगरिब का वक्त हो चुका था लेकिन हुरैन हनूस बैठी अपने हाथों को देखे जा रही थी। अल्लाह अकबर की सदा कान में पड़ी तो फ़ौरन उठी और वज़ू किया। मगरिब की नमाज़ अदा करके हुरैन ने दुआ के लिए हाथ उठाए। अल्लाह जी मुझे इस मुश्किल से निकाल दे प्लीज़। अल्लाह जी मुझे बहुत दर्द होता है जब वो मुझे मारते हैं। मुझे यहाँ नहीं रहना प्लीज़ अल्लाह जी, मुझे इनसे बहुत डर लगता है। पापा प्लीज़ मुझे ले जाए यहाँ से आकर प्लीज़ अल्लाह जी। रात के इस पहर वो कमरे में मसल्लों पर बैठी बच्चों की तरह रोती हुई दुआएं मांग रही थी। फिर अपने दोनों हाथों की हथेलियां देखने लगी जहाँ छाले उभरे हुए थे। अभी कुछ देर पहले पे बीती याद आई तो फिर खौफ से कांपने लगी, रोने से सकने लगी। अल्लाह जी बचा ले मुझे इनसे प्लीज़ अल्लाह जी। रात के सुनाटे में से किसी के कदमों की चाप सुनाई दी तो अल्फाज इसके हलक में दम तोड़ गए। इस वक्त और कौन हो सकता था इसके अलावा? अल्लाह जी मुझे बचा ले प्लीज़ अल्लाह जी। फिर इसे अपने पीछे दरवाज़ा खोलकर बंद होने की आवाज़ आई। ज़ामिन कमरे में आया तो हुरैन मसल्ले पर बैठी दुआ मांग रही थी। अब ज़ामिन बेड पर लेट कर इसे देखने लगा। अब हुरैन उठी और कमरे से बाहर चली गई। कुछ देर बाद ज़ामिन के लिए खाना लेकर आई। खुद इसने कुछ ना खाया ना ज़ामिन ने कहा था। जब मर जाके तो कोई जहर जरूर मिला के ले आकर दे। जब हुरैन काफ़ी देर बाद खाने के बर्तन रख कर आई तो ज़ामिन बेड पर बैठा इसी का इंतज़ार कर रहा था। अपना हुलिया दुरुस्त करके आओ जल्दी, मतलब जल्दी। ज़ामिन का हुक्म सुनकर हुरैन को अपने जिस्म से जान निकलती महसूस हुई। एक इल्तिजाई नज़र से इसने ज़ामिन को देखा लेकिन ज़ामिन बेहिसी की आखिरी हदों पर था। यूँ एक और अज़ियत भरी रात इख्तिताम को पहुंची। मरना बेगैरत। अच्छा माजी स्टार्ट हो गया। जुमे के दिन ज़ामिन और हुरैन का निकाह हुआ। हर तरफ खुशियाँ खुशियाँ थी। हवेली में इतने कम उम्र बच्चों का निकाह काम सी बात थी, इसलिए ज़ामिन और हुरैन का निकाह बहुत धूमधाम से किया गया। ज़ामिन और हुरैन उम्र में कम थे लेकिन इस निकाह ने दोनों के जहनों पर गहरा असर छोड़ा था। कुछ भी हो जाए मैं इतनी जायदाद आशिर के नाम नहीं होने दूंगा। हाँ मैं मानता हूँ मैं अपना हिस्सा पहले ले चुका हूँ लेकिन फिर भी अभी मुझे बहुत ज़रूरत है पैसों की। सलमान अपने कमरे में अपने दोस्त से बहवे गुफ्तगू था लेकिन कोई था जो ये सब सुन रहा था। ज़ामिन और हुरैन के निकाह के बाद बिया आशिर और पाकीज़ा के कमरे में किसी काम से घर से जा रही थी कि इनके कमरे के साथ वाले कमरे से आती आवाज़ उन्हीं से रुकने पर मजबूर कर दिया। ये बात तो तू सही कह रहा, तेरी माँ ने ज़्यादती की है वैसे तेरे साथ, सब कुछ आशिर के नाम कर दिया। इसके अब के दूसरा शख्स बोला। यार कुछ तो प्लान करना, मैं इतनी जायदाद आशिर को नहीं लेने दे सकता। सलमान के लहजे में लालच टपक रही थी। वो दोनों लंदन से डरकर पाकिस्तान आए थे। इन्हें बिजनेस में नुकसान हुआ था जिस वजह से इन पर करप्ट होने का केस चल रहा था और सज़ा के तौर पर जुर्माना हुआ था जो इन्होंने अदा नहीं किया और पाकिस्तान आ गए। ऐसा कर आशिर को रास्ते से हटा देना, बांस रहेगा ना बांसुरी। हाँ दूसरे शख्स ने कहा और फिर कहकर लगा। वैसे बात तो ठीक है चाचू। बिया से और कुछ नहीं सुना कि इसलिए वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गए। सलमान का दुख से पुकारा जबकि सलमान और इजाज़ बिया को देकर अचानक देखकर घबरा गए। आप पापा के बारे में ऐसा कैसे कह सकते हैं? इतना लालच कि अपने सगे भाई को मारने के प्लान बना रहे। बिया चीखी थी जबकि इजाज़ ने सलमान को आंखों में कोई इशारा किया। बिया बेटा आपको कोई गलत फहमी हुई है। सलमान बिया की जानिब कदम बढ़ाता हुआ बोला। अब सलमान और बिया आमने सामने थे जबकि इजाज़ की तरफ बिया की पुश्त थी, जिसका फ़ायदा उठाते हुए इजाज़ ने पास पड़े टेबल पर पड़े वास को उठाकर बिया के सर पर ज़ोर से दे मारा जिसकी वजह से बिया के सर से खून बहने लगा। अब बिया फर्श पर गिरी पड़ती। ये तुमने क्या किया? सलमान ने इजाज़ के अमल पर इसे हैरत से देखते हुए कहा। हाँ तो और क्या करता? अगर ऐसा ना करता तो सबको बता देती कि हम आशिर को मारने के प्लान बना रहे थे। ये कहते इजाज़ ने फर्श पर बेहरकत पड़ी बिया की नब्ज़ चेक की। मरी नहीं है, जिंदा और चोट गहरी नहीं है। लेकिन अब क्या करें? सलमान ने बिया की जानिब इशारा करते हुए कहा। इसकी तुम फिक्र नहीं करो, बस पीछे का रास्ता साफ करवा दो, मैं इसे लेकर चला जाता हूँ पीछे के रास्ते से। देख अब लड़की को भी तो ठिकाने लगाना, क्यों ना आशिर की इसकी बेटी को आके धमकी देकर पैसे वसूल करने। तुम फिक्र नहीं करो, ये सब मैं करूँगा, तुम्हारा नाम नहीं आएगा इस सब में। इजाज़ एक लालची घटिया सोच का आदमी था।
وہ سلمان کا بزنس پارٹنر تھا، لیکن کاروبار میں نقصان کی وجہ سے ان دونوں کو پیسوں کی بہت ضرورت تھی۔ اجاز کے شاطر دماغ میں یہ پلان ہے جس سے سلمان کافی حد تک متفق ہو کر یہ تک فراموش کر بیٹھا کہ بیا اس کی سگی بھتیجی ہے۔ پھر وہ دونوں بیا کو پیچھے کے دروازے سے حویلی سے باہر لے گئے۔ بڑا ہی کتا پن کیتا انہوں نے۔ گھر میں کل خوشیاں منائی جا رہی تھی، وہاں سوگ کا سما تھا۔ میں ساری دنیا کو آگ لگا دوں گا اگر میری بیٹی کو کچھ ہوا۔ انسپیکٹر تمہیں بتا رہا ہوں، میں ڈھونڈو اسے جس نے عاشر شاہ کی بیٹی کو اغوا کرنے کی ہمت کیا۔ عاشر کی کڑک تار آواز حویلی میں گونج رہی تھی۔ جب سے اغوا کار کا فون آیا تھا اس وقت سے عاشر مزید پریشان تھا۔ بیا کو اغوا ہوئے 1 دن ہو چکا تھا۔ جب سے سب کو بیا کے کھونے کا پتہ چلا تب سے عاشر غصے اور پریشانی میں بیا کو ہر جگہ ڈھونڈ رہا تھا۔ ضامن اس وقت 15 سال کا تھا، لیکن باپ کا دکھ اور تکلیف خوب سمجھ رہا تھا۔ وہ بس خاموشی سے کبھی عاشر کو بیا کے لیے پریشان دیکھتا اور کبھی اپنی ماں کو دیکھتا جس کی آنکھوں سے آنسو رکنے کا نام ہی نہیں لیتے تھے۔ آج بیا کو اغوا ہوئے 4 دن ہو گئے تھے، لیکن اس کا کچھ پتہ نہیں تھا، جبکہ عاشر نے اغوا کار کی بتائی ہوئی رقم 10 کروڑ اتنے کم وقت میں کیسے اکٹھی کی یہ وہی جانتا تھا۔ لیکن رقم بتائی ہوئی جگہ پر پہنچانے کے بعد بھی ابھی تک بیا کو نہیں چھوڑا گیا، بلکہ مزید 5 کروڑ کا مطالبہ کیا گیا۔ عاشر نے کڈنیپر کے منع کرنے کے باوجود پولیس کو انوالو کیا، جس کی وجہ سے پیسے لینے کے بعد بھی بیا کو عاشر کے حوالے نہیں کیا گیا، بلکہ شرط رکھی کہ مزید 5 کروڑ دو اور دیں گے تو ہی لڑکی کو چھوڑیں گے۔ ان 4-5 دنوں میں عاشر اتنا ٹوٹ گیا تھا کہ عاشر کا سر جھک چکا تھا۔ زمانے کی باتیں سے زمین میں گاڑی تھی، جس باپ کی بیٹی ایک رات بھی گھر سے باہر گزارے وہ باپ جیتے جی مر جاتا۔ عاشر بھی پل پل مر رہا تھا، اپنی بیٹی کی عزت اور زندگی کی دعا مانگ رہا تھا۔ کوئی بھی باپ ہوتا تو ہار جاتا، لیکن عاشر پھر بھی بیا کو ڈھونڈنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہا تھا۔ میں جانتا ہوں اس وقت یوں جانا سب کچھ چھوڑ کر آپ سب کو میں خود غرض لگ رہا ہوں، لیکن میں مجبور ہوں۔ اس وقت میرا لندن جانا بہت ضروری ہے، میرا بزنس میں کچھ لاس ہوا ہے۔ اگر ابھی نہ گیا تو لندن پولیس پیچھے پڑ جائے گی۔ سلمان ایئرپورٹ جانے کے لیے نکل رہا تھا۔ عاشر ناہید بیگم کے سامنے کھڑا اپنے جانے کا جواز پیش کر رہا تھا۔ سمیع اور بچیوں کو تو یہی رہنے دیتے، ناہید بیگم نے بیٹے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ بھی اس وقت ٹوٹ گئی تھی۔ گھر کی عزت، گھر کی بیٹی ایک ہفتے سے گمشدہ تھی۔ امی کراچی کے حالات کا تو آپ کو پتہ ہے، میں سمیع اور بچوں کو یہاں نہیں چھوڑ سکتا۔ سلمان کی بات پر عاشر کا دل خون کے آنسو رہا، لیکن اپنے آپ کو مضبوط رکھنے کے لیے وہ سلمان سے مل کر کمرے سے چلا گیا۔ پھر سلمان بھی سمیہ، حورین اور رامین کو لے کر لندن چلا گیا۔ عاشر، ہماری بیا زندہ تو ہوگی نا؟ وہ مل تو جائے گی نا؟ ان 2 ہفتوں میں پاکیزہ کو 1000 دفعہ کا پوچھا ہوا سوال ایک دفعہ پھر عاشر سے پوچھی تھی، جو صبح کا انقلاب لوٹا تھا۔ حویلی میں اس دن کے بعد کوئی خوشی نہیں منائی گئی، بلکہ ہر طرف سوگ کا سما رہتا۔ پاکیزہ، تم ضامن کو بالکل اگنور کر رہی ہو۔ آج اس کا رزلٹ تھا، وہ فرسٹ آیا، تم نے اس سے نہیں پوچھا، وہ بہت اداس تھا۔ عاشر پاکیزہ کی بات مکمل نظر انداز کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، ضامن کا رزلٹ؟ اچھا میں پوچھتی ہوں اس سے۔ لیکن اپنی پریشانی میں پاکیزہ پھر ضامن سے رزلٹ کا پوچھنا ہی بھول گئی۔ وہ واقعی بیا کی پریشانی میں ضامن کو نظر انداز کر رہی تھی۔ وہ ہے ہی اس قابل۔ بیا کو حویلی سے نکالنے کے بعد اجاز سے اپنے فارم ہاؤس لایا اور وہی ڈاکٹر سے اس کا ٹریٹمنٹ کروایا۔ بیا کو سر پر گہری چوٹ لگی، جس وجہ سے وہ 2 دن تک بے ہوش رہی۔ اس وقت تک اجاز ایک نرس اور کچھ کارڈز کو چھوڑ کر فارم ہاؤس سے چلا گیا، لیکن اس کا عیاش بیٹا تیسرے دن شراب کے نشے میں ٹون اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ آیا اور وہاں ایک خوبصورت لڑکی کو دیکھا جو سامنے والے کمرے میں بیٹھی اپنی کسی سوچ میں گم تھی۔ پھر اس نے اپنی گرل فرینڈ کو جانے کا کہا اور اپنے ناپاک قدم بیا کی جانب بڑھانے لگا۔ بیا کو بے آبرو کر کے اپنی ہوس مٹا کر اب وہ شخص جا چکا تھا۔ صبح جب اجاز بیا کے پاس فارم ہاؤس آیا تو نرس نے اسے بیا کے ساتھ ہوئی زیادتی کا بتایا اور اس کے بعد اس کی بگڑتی حالت کا، جو کہ رات سے مسلسل خراب تھی۔ پاپا مجھے وہ لڑکی چاہیے بس۔ نرس کے بتانے کے بعد اجاز فوراً غصے میں اپنے گھر گیا اور اپنے بیٹے عاصم کو اپنے سامنے طلب کیا۔ عاصم کو اپنے کیے پر ذرا بھی شرمندگی نہ تھی، بلکہ بڑی ڈھرائی سے باپ کے سامنے کھڑا اپنی خواہش کا اظہار کر رہا تھا۔ دماغ تو خراب نہیں ہو گیا تمہارا؟ اجاز کو بھی ابھی بھی نشے میں لگا۔ او پلیز پاپا، فی الحال مجھے بہت نیند آ رہی ہے، بعد میں بات کریں گے اس بارے میں۔ عاصم جھنجھلایا ہوا گویا ہوا۔ ایسا کچھ نہیں ہو سکتا، یہ خیال اپنے دل سے نکال دو۔ اجاز بیٹے کی ڈھرائی پر دھاڑا۔ باپ بیٹے بھی ماری جاؤ۔ شام کو آپ میرا اس کے ساتھ خود نکاح کروائیں گے، میں خود لے آؤں اسے یہاں۔ عاصم باپ کی بات مکمل نظر انداز کرتا گویا ہوا۔ یقیناً اس نے اجاز کے سر پر بہت آرام سے بم پھوڑا تھا۔ عاصم تم ابھی تک نشے میں، جو ہو گیا سو ہو گیا، وہ لڑکی ایک مقصد کی وجہ سے فارم ہاؤس میں، تم ختم کرو اب اس بات کو۔ اجاز نے پھر سے پتھر سے سر پھوڑا۔ پاپا میں اس سے نکاح ضرور کروں گا، یہ نکاح کی فارمیلٹی بھی میں صرف آپ کے لیے پوری کر رہا ہوں، آپ جانتے ہیں مجھے نکاح سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا۔ اوکے بائے پاپا۔ عاصم یہ کہہ کر چلا گیا، لیکن اجاز کو ایک اور مسئلے سے نپٹنا تھا۔ جب مر جا، تو بھی مر جا، تیرا عاصم بھی مر جائے، تو تیرا سلمان بھی مر جائے، وہ تو ہن مردہ پیا۔ بیا کے بعد پر جو قیامت گزری تھی، اس کے بعد وہ ابھی تک سکتے میں تھی۔ نکاح کب ہوا، کیسے ہوا، کس کے ساتھ ہوا، اس نے کب نکاح نامے پر دستخط کیے، اسے کوئی ہوش نہ تھا۔ ہوش تو اسے تب آیا جب اپنے سامنے اپنی عزت کے لٹیرے کو اپنے شوہر کے روپ میں دیکھا۔ کیا؟ سلمان فون پر چیخا تھا۔ وہ اس وقت ایئرپورٹ پر موجود تھا، کچھ دیر میں اس کی لندن کی فلائٹ تھی۔ سلمان تم عاصم کو تو جانتے ہو وہ کتنا ضدی ہے، جب سے اس لڑکی کو دیکھا تب سے اس کے پیچھے پاگل ہو گیا۔ کچھ غلط ہونے کے ڈر سے نکاح پڑھوانا پڑا یار۔ اجاز نے بات گول مول کی۔ پاگل تو نہیں ہو گئے، ہماری صرف پیسوں کی بات ہوئی تھی، یہ نکاح بیچ میں کہاں سے آ گیا؟ ختم کرو یہ سب اور بیا کو حویلی بھیجو، نہیں تو عاشق کو ہم سب پر شک ہو جائے گا۔ سلمان کے چہرے سے پریشانی صاف ظاہر تھی۔ ہاں کچھ تو کرنا ہوگا۔ اچھا تم یہ سب چھوڑو، بس وہاں جا کر سب سنبھالو، یہ کہہ اجاز نے کال کاٹ دی۔ اور سلمان نے سوچ لیا وہ کبھی پاکستان واپس نہیں آئے گا، لیکن قسمت میں کیا ہے یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ شاہ جی بیٹی کا معاملہ ہے، عاصم کو جس حالت میں آپ کی بیٹی ملی ہے اس کو بتاتے ہوئے مجھے تک شرم آ رہی ہے۔ وہ بھی میں بھی بیٹی والا ہوں، اس لیے بیٹی کی عزت کی خاطر اپنے اکلوتے بیٹے سے اس کا نکاح کروا دیا۔ مجھے نہیں معلوم وہ آپ کی بیٹی ہے، وہ تو بیا نے مجھے بعد میں بتایا، سب سے پہلے اسے آپ کے پاس لے کر آیا۔
इस इंतहाई शातिराना चाल चलता हुआ आज बिया को लिए हवेली आ पहुंचा। इस वक्त आशिर के सामने अपनी बातों के तीर चला रहा था। एक झूठी कहानी सुनाई जिस पर बिया बिल्कुल खामोश हुई। वो तो बस जिंदा लाश बन गई थी कि कोई कुछ भी करता, इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। आशिर इजाज़ की लालती तबीयत के बारे में अच्छी तरह वाकिफ़ था। वो जानता था इजाज़ इतना नेक है और ना ही इसका बेटा। लेकिन बिया की हालत ने आशिर को तोड़ दिया। जिस पे आपको बेटी 15 दिन घर से गायब रही, इसका बाप फिर माशरे में कहाँ सर उठाकर चल सकता है। लेकिन आशिर ने बिया से इस बारे में कोई सवाल न किया। आशिर ने बिया को अपने सीने से लगाकर बस इतना कहा, बिया बेटा आप जो चाहोगी वही होगा। बिया ने भी फिर किस्मत के साथ सौदा कर लिया और आशिर को ये कहा कि वो अपना रिश्ता निभाएगी। और कुछ देर के बाद बिया चली गई इस जहन्नम में जहाँ इसकी कोई इज्जत नहीं थी। आसिम इसे एक फालतू चीज़ की तरह रखता, हर किस्म की तौहीन और ज़्यादती करता, लेकिन बिया खामोशी से इसका हर सितम बर्दाश्त करती। हवेली बहुत कम जाती। आशिर बिया के चेहरे पर वीरानी देखकर बीमार रहने लगा। इसी तरह 6 महीनों के अंदर आशिर इसी सदमे में इस दुनिया को छोड़कर चला गया। आशिर की मौत ने हवेली की दीवारों को हिला कर रख दिया। आशिर की मौत का सदमा हवेली में सबको बहुत गहरा लगा। नाहिद बेगम 2 महीने तक ये सदमा बर्दाश्त कर सके, फिर दुनिया से रुखसत होगी। पाकीज़ा बस कमरे की होकर रहेगी। पहले बिया का दुख, फिर आशिर की मौत। अब नाहिद बेगम की मौत ने पाकीज़ा को ज़हनी हालत पर गहरा असर छोड़ा। वो ज़ामिन की ज़ात को भी मुकम्मल फरामोश कर बैठी। लेकिन इस सब में ज़ामिन ने सबसे ज़्यादा सफ़र किया था। इसने अपना हर मुखलिस रिश्ता खो दिया, पहले बाप को, फिर दादी को, माँ भी बस अपने कमरे में रहती। बिया भी बहुत कम हवेली आती, इसलिए ज़ामिन बहुत अकेला हो गया। एक अम्मा थी जो ज़ामिन का बहुत ख्याल रखती और ज़ामिन भी इनकी बहुत इज्जत करता था। वक्त गुजरता रहा, ज़ामिन बहुत खामोश रहता, बल्कि इससे बात करने वाला कोई था ही नहीं। इस खामोशी की वजह से वक्त के साथ साथ लोग ज़ामिन के बारो तबीयत से मुतासिर होने लगे। ज़ामिन एक ज़हीन बच्चा था। इसने पढ़ाई में बहुत मेहनत की और तलीमी मैदान में तरक्की हासिल करने लगा। CSS के बाद ज़ामिन ने पुलिस फोर्स ज्वाइन कर ली और वहाँ भी वो कामयाबी हासिल करता रहा, अपना इंडिया में बड़ा नाम बना लिया। सारी दुनिया के सामने सख्त दिल और मजबूत असाब वाला ज़ामिन, जिनसे बड़े से बड़ा मुजरिम डरता, वो ज़ामिन अक्सर रातों को ज़िया से सो ना पाता। ज़ामिन मारी जाता। अपनी बहन के साथ हुई ज़्यादती, बहन का वीरान चेहरा, माँ की हालत, बाप का छोड़कर चले जाना ज़ामिन को हर रात अज़ियत में गुजरती। वो अक्सर बिया से मिलता, लेकिन बिया से मिलकर आने के बाद वो कई दिन तक अज़ियत में रहता। आसिम का वो चाहकर भी कुछ ना बिगाड़ पा रहा था, क्योंकि बिया इसे हर बार ये कहकर चुप करवा देती कि आसिम जैसा भी है, इसका शौहर इसके बेटे का बाप है। ज़ामिन ने कई दफ़ा बिया को आसिम को छोड़ने का कहा, लेकिन बिया ना मानी, क्योंकि वो अपने बेटे को इसके बाप से दूर नहीं कर सकती थी। आसिम चाहे जितना अयाश आदमी था, लेकिन वो अपने बेटे से बहुत मोहब्बत करता था। इसी वजह से ज़ामिन हमेशा से चुप हो जाता। वक्त के साथ साथ ज़ामिन ने बिया के केस को खुलवाया और इस पर तहकीक करने लगा। काफ़ी तहकीक के बाद ज़ामिन को सारी हकीकत मालूम होगी। और फिर ज़ामिन ने बिया को अपनी कसम देकर इसे सारी हकीकत पूछ ली। मजबूरन बिया को सब बताना पड़ा कि साथ ही इजाज़ और सलमान इसके बाप को मारने के प्लान बना रहे थे और कैसे इसे अगवा किया, फिर फार्म हाउस पर रखा, और कैसे आसिम ने इसको बेआबरू किया और फिर निकाह किया और सारी हकीकत बताती चली गई। और ज़ामिन जैसे जैसे सुनता जा रहा था, इसकी आंखों में खून उतरता जा रहा था। ये हकीकत इतनी भयानक थी कि ज़ामिन फिर दिन रात इंतकाम की आग में जलने लगा। वो इजाज़ और सलमान को बर्बाद कर देना चाहता था। फिर ज़ामिन ने इन दोनों की तलाश शुरू कर दी। वो दोनों मुल्क से बाहर थे। ज़ामिन को बस इन दोनों के पाकिस्तान आने का इंतजार था। ज़ामिन हमेशा से हुरैन के बारे में सोचता था, आखिर इसकी बीवी थी, इसके निकाह में थी। वो अक्सर हैरान तो रहता कि सलमान ने कभी मुड़कर इनका हाल तक नहीं पूछा। कितनी क़यामतें नहीं टूटी इन पर, और आशिर और नाहिद बेगम की मौत का सुनकर भी वो पाकिस्तान ना आया। सलमान की हकीकत जानने के बाद ज़ामिन को सलमान के साथ साथ हुरैन से भी नफरत होगी, क्योंकि हुरैन इस शख्स की बेटी थी जिसने ज़ामिन से इसकी ज़िंदगी की हर खुशी छीन ली। ज़ामिन ने इजाज़ और सलमान को इनके अंजाम तक पहुँचाने का पक्का इरादा कर लिया, इसलिए इसने इजाज़ की कमज़ोरी पर वार किया। इजाज़ की 2 कमज़ोरी थी, एक इसका बेटा आसिम और दूसरा पैसा। इसे ज़ामिन ने इजाज़ को बर्बाद करने के लिए इसके बिजनेस को बर्बाद किया। इजाज़ को स्मगलिंग के संगीन केस में उम्र कैद व मशक्क़त होगी। इस तरह इजाज़ अपने अंजाम को पहुँचा। अब सिर्फ सलमान रह गया था, जिससे ज़ामिन दुनिया में सबसे ज़्यादा नफरत करता था। इसे सलमान को तलाश करना शुरू किया, लेकिन कुछ खास पता न लग सका। एक दिन इसे अपने ज़रिए से पता चला कि सलमान पाकिस्तान आ गया, यहाँ अपना बिजनेस कर रहा है। ज़ामिन ने सलमान को भी इसकी कमज़ोरी से तोड़ने का प्लान बनाया, और सलमान की सबसे बड़ी कमज़ोरी इसकी बेटियां थी, इसलिए ज़ामिन ने हुरैन का ताक़ुब करना शुरू किया और हुरैन की हर सरगर्मी पर नज़र रखता था। वो कब कॉलेज आती है, कब आती है, किससे मिलती है, किससे दोस्ती है। फिर ज़ामिन ने हुरैन को अगवा करवा लिया और इसे हवेली में रखा। वो सलमान को इस अज़ियत से गुजारना चाहता था जिससे इसका बाप गुजरा था। 2 रातें हुरैन को हवेली में रखा। ज़ामिन इंतकाम की आग में इतना जल रहा था कि हुरैन की कम उम्री और इसकी मासूमियत की परवाह के बगैर इसने इसके वजूद की धज्जियाँ उड़ा दी। इस मासूम को बेदर्दी से तोड़ दिया और फिर इसे लेकर सलमान के घर गया। वहाँ सलमान को अपनी बेटी के लिए तड़पना ज़ामिन को सुकून पहुँचा रहा था। फिर ज़ामिन हुरैन को पल पल अज़ियत देने लगा। हुरैन की मासूमियत, इसकी खूबसूरती भी ज़ामिन को पिघला ना सकी। जी तो गाइज़, यहाँ पे एपिसोड इख्तिताम को पहुँची। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी, पूरा पास्ट पढ़ने के बाद, ठीक है सलमान ने बहुत गलत किया, बहुत ज़्यादा गलत किया, लेकिन फिर भी सलमान का किया था ना, तो सलमान के साथ इंतकाम लेता। इतना ही अगर ये मर्द था, तो ये तो बेगैरत और बुज़दिलों वाली हरकत हुई ना, कतीजा कर लाया, वो भी अपनी बीवी, और उसके साथ इंसानियत से मुबर्रा सलूक कर रहा है। आसिम में और इसमें तो कोई फ़र्क नहीं है, बल्कि आसिम से भी गया गुजरा कमीना बगैरत है। ठीक है, और बाकी आप लोगों को कैसा लगा, आप भी अपनी राय का इज़हार कीजिएगा। अभी कमेंट सेशन की तरफ चलते हैं, देन वीडियो को एंड करेंगे। गेमिंग मास्टर उज़ैफ़ बहुत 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 ज़बरदस्त, सो ब्यूटीफुल। उर्वा फैसल इंटरेस्टिंग अमेजिंग मूव था, नावल था, बट मज़ा आया जी। अपलोड करें नावल। थैंक यू सो मच टू बोथ ऑफ़ यू। कोमल बेला अमेजिंग, माइंड ब्लोइंग, AR गेमिंग बहुत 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 अच्छा, मज़ा आ गया। सारा रेज वेरी गुड एंड अच्छा नावल था। आपकी आपी की तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। कोमल अख्तर नाइस, इब्राहिम यासिर ज़बरदस्त, समरान मानो बहुत बहुत ही इंटरेस्टिंग था।
थैंक यू वेरी मच आप सबका भी। नुज़रत नज़र, अल्लाह पाक आपकी अपी की सेहत तंदुरुस्ती दे और नावल भी ज़बरदस्त था। थैंक यू वेरी मच, आमीन। किरण इस्लाम, वैसे अपी आपको अब्रू को खुद नहीं आना चाहिए था। अब्रू इस तरह आप इस तरह लिखती कि सिकंदर खुद ही चला जाता मनाने, क्योंकि गलती अब्रू की थी नहीं और उस बेचारी को अपनी अना को मारना पड़ा। ये गलत है वैसे यार। अगर मैं राइटर होती तो मैं सिकंदर जो जो कर देना सी ना आया तो मेरे कमेंट्स तो अंदाज़ा हो जाना चाहिए। मैं राइटर नहीं हूँ इस नावल की, इसलिए ये हो गया। सरफराज अहमद, गुड एक्सीलेंट, थैंक यू आप तीनों का भी। प्लीज़ आप भी झील किनारा कंकर, अच्छा वो भी ट्राई करेंगे। ज़ेबी जट, नावल की स्टोरी से ज़्यादा आपका रीडिंग स्टाइल और आपके कमेंट ड्यूरिंग रीडिंग मेक इट मोर इंटरेस्टिंग। थैंक यू फॉर नावल, थैंक यू वेरी मच एंड वेलकम। सहर इकबाल, होपफुली सिकंदर शाह के जैसा जुनूनी नहीं होगा। आपकी सिस्टर कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह आप सही है, बेहतर है। और सिकंदर शाह तो भी ज़्यादा गंदा बंदा है। तो बतूल, वैसे उसका भी गंदगी का लेवल था, ये भी बहुत गंदा है। इन दीज novels heroine is treated like a trash, then a sorry makes everything all right। माफ़ी के हक़ में तो मैं भी नहीं हूँ, एंड पे माफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। इस तरह एनी नावल वेयर वुमन इज स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर हैं यार, कुछ नावल्स हैं वैसे भी, तो अब मेरे माइंड में नहीं है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नावल बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, स्टोरी भी मज़े की है। हमारी हीरो सब कुछ ज़्यादा ही सख्त की है। बेचारी मासूम सी हुरैन इसके साथ आगे क्या करेगी, ये बंदा कुछ पता नहीं, पहले अभी में हाथ तक चला दिया इसने। ये पास में ज़रूर हुरैन के बाप ने कुछ किया हुआ ज़ामिन के साथ ही, इसके माँ बाप के साथ, अभी तो बदला ले रहा है बेचारी हुरैन से। हुरैन को अगवा करवा लिया इसने, और कितने गुस्से से बात कर रहा था बेचारी से, वो तो इसके गुस्से से डर गई। पास्ट की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग थी। पाकीज़ा का किरदार मुझे पसंद आया। पहले तो आशिर कुछ पसंद नहीं आया क्योंकि इसका रवैया पाकीज़ा के साथ सही नहीं था, लेकिन फिर वो सही हो गया पाकीज़ा के साथ। इनका बेटा था ज़ामिन, यकीनन वो हुरैन का बाप सलमान, इसने कुछ किया होगा ज़ामिन के साथ। अभी तो आगे स्टोरी पढ़कर ही पता चलेगा। बाकी पहले अभी बहुत इंटरेस्टिंग थी, बहुत मज़ा आया सुनकर। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आमीन सुम आमीन आमीन। थैंक यू वेरी मच डियर, जज़ाकल्लाह। अब आगे एपिसोड पढ़ेंगी तो आपकी कन्फ्यूजन्स क्लियर होती जाएंगी। कासिम नवाज़, ब्यूटीफुल, थैंक यू। तहा दिल, ब्यूटीफुल एपिसोड, थैंक यू वेरी मच। खतीजा नजीब हैदर, वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं? काफ़ी टाइम बाद नजर आई आप। बहुत अच्छा नावल था जो फिनिश हुआ, और ये भी बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है। सॉरी आई वाज बिजी, तो मैंने बहुत दिनों से नावल नहीं सुना, कमेंट भी नहीं किया। नाउ आई एम बैक, हैव अ गुड टाइम, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। वेलकम बैक डियर, अल्लाह हाफिज़। मुबशरा काशिफ, नाइस, आप भी बहुत टाइम बाद आई हैं। मासूमा मूसा सईद, वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं? आप भी काफ़ी टाइम बाद आए हैं। जोरेश शाह, ये मुझे बहुत पसंद है, प्लीज़ थोड़ी सी ज़्यादा एपिसोड दे दिया करें यार, जितना टाइम होता है फिर उतनी ही मैं देती हूँ, तो लॉन्ग होती है एपिसोड। फरजाना चौधरी, ये सेकंड टाइम आपके कमेंट्स के साथ सुन रही हूँ, थैंक यू वेरी मच। फरजाना चौधरी, आपकी सिस्टर कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह मच बेटर। कासिम नवाज़ भी वेरी ब्यूटीफुल, थैंक यू जी। तो गाइज़ यहाँ पे हमारा नावल कमेंट सेशन भी इख्तिताम को पहुँचा। कैसी लगी आज आपको नावल की सेकंड एपिसोड? अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे न्यू एपिसोड के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।